वसूल मिल जाए, वसूल इलल हक, वसूल इलल्लाह, अल्लाह तक वसल, तवस्सुल और स्वाद से है यानी वसलत हो जाए। ठीक है, तो इसमें सिर्फ मैं एक सलाम कर रही हूँ ताकि आप लोगों का इश्क बढ़े, मोहब्बत बढ़े। शुरू के जुमलात जो हैं वो दुआ के हम्दिया हैं, बेशक आप उन्हें तफसीर और उसकी रिफ्लेक्शन ना करें, लेकिन आगे ज़रूर कीजिएगा। अस्सलामु अलैक या अक्रम मसहूबिन मिनल औक़ात। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने 20 टाइम्स रमज़ान को सलाम किया है, अस्सलामु अलैक ऐ रमज़ान, और कहा आप अकरम व मसरूफ हो, आप बेहतरीन दोस्त हो, आप वो दोस्त हो जो हमारे दिलों को नर्म कर देते हो। हम सब देखिए कैसे हुक्म इलाही, मुझे पता है आप में से अक्सर मुझसे बेहतर अहकाम इलाही जानती है, लेकिन फिर भी एज अ रिमाइंडर आप लोग कह रहे हैं चले बैठ जाते हैं, शायद थोड़ी सी इस्लाह हो जाए या जो पता है उसको एक दफ़ा हम फिर रिव्यू कर लें। तो बेहतरीन ये दोस्त है जो दिलों को नर्म करता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कह रहे हैं रक़्क़तिल क़ुलूब व क़ल्लतिज़ ज़ुनूब, ये करीन है, वो ये हसीन सच्चा प्यारा दोस्त है जो मुश्किल कामों को मेरे लिए आसान बना देता है, जो सवाब को मेरे लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। तो इंशाअल्लाह ऐसे दोस्त का हम इस्तक़बाल करें जो कि हमारा महीना माह मुबारक रमज़ान है। जी फिज़्ज़ा जान, मैं इससे ज़्यादा वक्त नहीं लेती, आप बिस्मिल्लाह कीजिए। जी हम स्टार्ट करते हैं। होस्ट मुझे मेरे साथ थोड़ा सा आप सबको बर्दाश्त करना होगा क्योंकि जूम कोई बात नहीं, बिल्कुल नया जी है, बिल्कुल, तो आप मुझे 2 मिनट लगते हैं जी इसको स्टार्ट करते में। मैं साथ साथ कुछ बताती चली जाती हूँ कि देखें हमने आज जो ये मौजू इंतखाब किया है तहारात का, उसकी वजह ये थी ताकि बिल्कुल छोटी सी बात है। आपको मालूम है आप शाह अब्दुल अज़ीम हसनी के मकबरा हरम में तशरीफ़ ले जाते हैं, मुझे पता है आप लोग जब भी ईरान तशरीफ़ लाते हैं, क्योंकि आपकी ज़ियारत जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के बराबर है। मैं जब भी शाह अब्दुल अज़ीम हसनी तेहरान में उनके हरम में जाती हूँ तो मुझे ये बात याद आती है कि आप इतने जलीलुल क़द्र औलाद आइम्मा में से होने के बावजूद आप अपने तमाम ये जो वाजिबात है, ये छोटी छोटी चीज़ें जो हम बहुत छोटा समझते हैं, वो जाके पेश करते थे, अपने अकायद को पूछते थे बार बार। या इमाम, आप इमाम हादी की खिदमत में जाते और कहते या इमाम, इमाम हसन अस्करी की खिदमत में जाते और फरमाते या इमाम क्या मैं ये सही सोच रहा हूँ। जैसे हम लोग ऐसे चेकअप के लिए नहीं जाते डॉक्टर के पास, ये एक चेकअप है, हम अभी चेक करें आप लोग सब बिल्कुल सही हो, आई एम 100% श्योर योर वुजू इज बेटर देन मी, योर तहारत इज बेटर देन मी, लेकिन ये सिर्फ एक चेकअप है। ये तमाम उलमा की सीरत थी। जी फिजा जान। बेशक एक हमारे लिए एक रिकंसाइल करना और वाकई अपने आप को रीचेक करना कि हम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, आई थिंक कोई हरज नहीं है, बल्कि हमको आवाज नहीं आ रही। किसकी आवाज नहीं आ रही? मेरी? किसकी आवाज नहीं आ रही? मुझे आप लोगों की आवाज नहीं आ रही, ना खानम की ना आपकी। आपका होगा तो आपने सकता है किया होगा। चलिए हम अपना शुरू स्पीकर करते बंद हैं। जी होगा। हाँ, टाइम इनका स्पीकर बंद होगा। ओके। जी हम आगे बढ़ते हैं अपनी स्लाइड्स पे। ये हमारा तहारत का हमने एक कॉन्सेप्ट माइंड मैप बनाया है कि तहारत के अंदर क्या क्या चीजें हमारी इंक्लूड हो जाती हैं, जिसको राजिया बाजी मुझसे बेहतर बता सकती है। जी बिल्कुल, माशाल्लाह से। अभी देखिए हमने रूह की तहारत के लिए, हमें हमेशा जिस्म की तहारत का कहा गया। आप हमेशा अमाल में देखती हैं क्या हसीन इस्लाम है हमारा। हमें हमेशा कहता है कि शब कद्र है, जाओ गुस्ल भी करो और क्या है दुआ भी पढ़ो और कुरान भी। ब्यूटीफुल, यू नो, बैलेंस एंड मॉडरेशन। तो तहारात में अगर हम पहले सबसे पहले गुस्ल की तरफ जाएंगे, है ना फिजा जान, बिल्कुल फिर हम बिल्कुल। वुजू को कवर करेंगे, फिर हम तयम्मुम को, और फिर इसी तरह अपने आप को और ज़्यादा पाक करने के लिए हमें इन निजासात का भी पता होना चाहिए जो कि हैज़ और दूसरी निफास और मुस्तहाज़ा वगैरह, इंशाअल्लाह। जी अच्छा जी, सबसे पहले गुस्ल में जो पॉइंट्स हम इंशाल्लाह आज जिसको हम डिस्कस करेंगे उसमें
تو یہ سب کو ہی معلوم ہے کہ غسل 2 طریقے کے ہیں، اور آپ میں سے جو لوگ سوئمنگ کرتے ہیں وہ اگر پول میں جو ہے وہ جمپ کریں، ڈائیو ماریں، تو ان کا غسل ہو سکتا ہے اگر انہوں نے کیپ نہ پہنی ہوئی ہو اور گوگلز نہ پہنے ہو. میں کرتی ہوں کبھی کبھی غسل ترتیبی، اور سوری کیا کہتے ہیں، غسل ارتماسی. ترتیبی، اور دوسرا کیا ہے، ارتماسی. ہاں، ارتماس کرنا. تو ارتماسی ہو سکتا ہے اگر آپ کی کوئی آبسٹیکل نہ لگی ہوئی ہو. ٹھیک ہے، ایک ساتھ آپ اپنے بدن کو فار ایگزامپل اس پہ اگر میرا ایک سوال ہے کہ اکثر پول میں جاتے ہوئے پانی تھوڑا سا آپ کو ٹھنڈا محسوس ہوتا ہے تو آپ آہستہ آہستہ اکثر کچھ لوگ ڈسینڈ کر رہے ہوتے ہیں اس میں، لیکن جب آپ کا تھوڑا سا واٹر کے ساتھ ٹیمپریچر آپ کا وہ ہو جائے، پھر آپ باہر غسل کی نیت سے اگر آپ جمپ کریں پانی میں ایک ساتھ، تو وہ کنسیڈر کیا جائے گا؟ ٹھیک ہے. ہاں ہاں گیلے جسم کے ساتھ آپ کو جانا ضروری ہے. ہاں، گیلے جسم کے ساتھ بھی آپ غسل ارتماسی کر سکتے ہو. جی، ٹھیک نیت کر لو اور آپ جو ہے وہ ڈبکی لگا دو. ٹھیک ہے. ٹھیک. اچھا جی، واجب غسل، مستحب غسل ہمیں پتہ ہی ہے کون کون سے ہیں، وہ ہم ابھی بہت ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے. نفاس وہ خون ہے جو عورت جب برتھ دیتی ہے نا بچے کو، اس کے بعد جو خون نکلتا ہے اسے نفاس کہتے ہیں. اور اس کے بعد بھی جو غسل ہوتا ہے، غسل نفاس کرنا واجب ہوتا ہے، غسل استحاضہ واجب ہوتا ہے، غسل حیض بھی واجب ہوتا ہے کرنا، غسل جنابت واجب ہے، غسل مس میت واجب ہے. اور اگر ہم نذر کر لیں، خود کوئی قسم کھا لیں، تو اس قسم اور نذر کے ذریعے جو ہے بعض چیزیں جو مستحب ہوتی ہے وہ واجب ہو جاتی ہیں. اور پھر what عبادت can not be performed if واجب غسل is، اگر یہاں پر واجب غسل نہ ہو تو کون سی عبادتیں ہم نہیں کر سکتے؟ ہاں فضا، یہی ہے سوال؟ جی جی بالکل بالکل، میرے خیال سے میری اسکرین سے بلاک ہو رہا تھا وہ. واٹ عبادات کین ناٹ بی پرفارمڈ واجب غسل از ناٹ پرفارمڈ، یعنی کہ اگر آپ پہ غسل واجب ہوا ہے تو آپ ایسی کون سی عبادتیں ہیں جو نہیں کر سکتے؟ ہاں، وہ عبادتیں جن کے لیے ہم کہتے ہیں غسل ضروری ہے، جیسے نماز ہے، جیسے طواف بیت اللہ ہے، جیسے نماز ہے، اور کیا قرآن کو ہاتھ لگانا ہے، نماز واجب. تو جی، قرآن کو ٹچ کرنے کے لیے آپ مثلا میں حیض کی سے پاک ہوئی ہوں اور مجھے غسل کرنا ہے اور میں نے نہیں کیا، تو مثلا میں پاک ہوئی ہوں کتنے بجے، صبح 8 بجے. ٹھیک ہے، 8 بجے پاک ہوئی ہوں جنابت سے یا حیض سے، مجھے غسل کرنا ہے. ٹھیک ہے، 8 بجے سے لے کر مغرب تک میں نماز پڑھ سکتی ہوں نا ظہر کی. مثلا جب ظہر کا ٹائم ہوگا 8 بجے کے بعد جو ہے وہ ظہر کا ٹائم جب ہوگا، کیونکہ صبح کی نماز تو میں نے نہیں پڑھ لیا، اب وہ تو ٹائم ختم ہو گیا، میں ابھی پاک ہوئی 8 بجے صبح پاک ہوئی فار ایگزامپل. اب مجھ پہ جو واجب ہے غسل کرنا وہ نماز کے لیے واجب ہے. تو اگر 8 بجے اذان ہو رہی ہے یا 7:30 اذان ہو رہی ہے تو مجھے 7 پہ جو ہے وہ ضرور غسل کرنا ہوگا اس نماز کے لیے. ٹھیک ہے، یہ واجب ہے. ٹھیک ہے، تو غسل واجب ہو جاتا ہے نماز کے لیے یا کوئی بھی عبادت میں کرنا چاہ رہی ہوں جو واجب ہے. لیکن مستحب یہ ہے کہ جیسے ہی انسان پاک ہو فوراً غسل کر لے. جیسے جنابت سے پاک ہو جائے فوری غسل کرنا ثواب ہے. جیسے ہی آپ کا حیض پاک ہو گیا آپ فوراً کر لیں، بے شک ابھی نماز میں مثلا 5 گھنٹے پڑے ہوئے، آپ واجب آپ پہ 4 گھنٹے پہلے کرنا ہوگا، لیکن آپ پہلے کر لو. ٹھیک ہے، پاک رہنا جو ہے وہ ثواب ہے. اور ہمارا جو اسپرچل ایسپیکٹ جو غسل کی طرف سے آتا ہے کہ غسل خدا نے کانسیپٹ کیا رکھا ہے غسل کے پیچھے، فزیکلی ہم پانی اس کو اپنے پہ وہ کر رہے ہیں، تو ہمارے ذہن میں کیا چیز ہونی چاہیے جب ہم غسل لے رہے ہیں؟ Oh yeah, amazing question. کیونکہ there are so many good tidings about غسل. اچھا، نیت تو ہماری یقیناً یہ ہے کہ میرے رب نے میری روح اور جسم دونوں کو پاک کرنے کے لیے مجھے کہا ہے راضیہ جاؤ باتھ روم میں، ٹھیک ہے، غسل کرو. اچھا، اور میں نے دعا بھی پڑھنی ہے، اللہم
اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. I just love it. پانی آ رہا ہے اور آپ توبہ کو یاد کر رہے ہو, پانی آپ کے بدن پر آ رہا ہے اور آپ طہارت روحانی کو یاد کر رہے ہو. تو بہت سی دعائیں ہیں جو ہم پڑھ سکتے, دعا پڑھیں, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. صحیح, کیونکہ آپ دیکھیں آپ کی جو موومنٹ ہے غسل کرتے ہوئے, حول یعنی موومنٹ, قوہ یعنی طاقت, both are definitely only exclusively from Allah tabaraka wa ta'ala. So اس لیے یہ I love this ذکر while doing my غسل. اور پھر کیا ہمیں بتایا گیا ہے کہ ثواب کیا ہے, اجر کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا جو تمام پیغمبروں کے حلقے میں تھا, سب پیغمبر موجود تھے, لیکن وہ ان کے پاس نہیں جا پا رہا تھا, ٹھیک ہے, موت کے بعد. اور اتنے میں جو اس نے غسل جنابت کی تھی, اس کا ثواب, اس کا اجر جو ہے وہ اس کے قریب آیا, جس کی وجہ سے جو آبسٹیکلز, جو رکاوٹیں اس میں اور پیغمبروں کے نور تک پہنچنے میں تھی, وہ ہٹ گئی. اور اس غسل جنابت کے نور نے اس شخص کو میرے پہلو میں لا کر بٹھا دیا. کین یو بلیو اٹ؟ میں خود حیران ہوتی ہوں. یعنی جو کام ہم قربتاً اللہ, اللہ کے حکم پر کرتے ہیں, اس کا اجر, اس کا ثواب اتنا زیادہ ہے کہ وہ ہمیں اس مقام تک لے کے جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ کیا کر سکتے, ہمیں نبی کے قریب لے جا سکتا ہے. اب میں جلدی سے بریکٹ میں یہ بتا دوں, مجھے پتا ہے بہت سی ینگسٹرز بھی موجود ہیں, لیکن حکم الہی میں حیا نہیں ہونی چاہیے, شرم نہیں ہونی چاہیے. یہ حدیث ہے جو ہم پیش کریں, ہم حدیث کے دسترخوان میں ہیں. حدیث یوں کہتی ہے کہ جب میاں بیوی آپس میں ملتے ہیں اور ان کا فزیکل انٹیمیسی ہوتا ہے تو 70,000 ملائکہ, یہ میرے نبی رحمت للعالمین کا مہینہ اور آپ کا قول ہے, آپ کا فرمان ہے. یہ اسلام کی بیوٹی ہے کہ اسلام نے زندگی کے ہر چیز کو جو لوگ جس کو تقدس نہیں دیتے, اسلام نے اس کو اتنا تقدس مینز اس کو اتنا احترام اور اس کو اتنا اسپرچول اس میں رنگ ڈال دیا ہے. تو 70,000 ملائکہ اپنے پروں کو بچھائے اور رحمت نازل کرتے ہیں, اور جیسے ہی وہ غسل کرتا ہے شخص, ہر غسل جنابت کے ڈراپ اور قطرے کے بدلے میں جنت میں ایک شہر بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, جنت میں آپ کے لیے ایک محل بن جاتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیض کا جو غسل کرے تو اس کے ہر بال کے بدلے میں پروردگار عالم جنت میں ایک محل بنا دیتا ہے. ایسا محل جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, نہ کسی خیال میں وہ آیا. اور جنت میں ہر قطرے کے بدلے میں ایک چشمہ بنتا ہے, ایک فاؤنٹن. تو جن کے بدن پہ زیادہ بال ہے وہ خوش ہو جائیں, کیونکہ انہیں زیادہ ثواب ملے گا, زیادہ اجر ملے گا. اس کا مطلب ہے یہ محل جو ہے یہ صرف لیڈیز کو ملے گا یہ والا, کیونکہ حیض تو صرف خواتین کے ساتھ ہے جڑا ہوا. Exactly. یہ محل بھی اور چشمے بھی ہر بدلے میں, اور یہ ہماری فضیلت ہے. حیض اسلام میں ایک فضیلت ہے. اب میں نے حدیثیں پڑھی باقاعدہ, وہ 2-3 حدیثیں جو میں نے اپنی بک 40 Steps to Forever میں لکھی, اس کے علاوہ بھی میں نے آج کل میں بہت سی حدیثیں پڑھی کہ میں حیران ہو گئی کہ کتنا پازیٹیولی اسلام دیکھتا ہے. میری جان قربان ہو اسلام پر. جی جان. اچھا, تو ہمارا جو غسل, ہم لوگ کچھ ایسے واجب غسل بھی ہیں راضیہ باجی, آئی وانٹ کہ آپ اس پہ بھی تھوڑا سا لائٹ شیڈ, کہ جن کو غسل کرنے کے, ان واجب غسل کرنے کے بعد ہمیں وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی اور ہم ڈائریکٹ نماز پڑھ سکتے ہیں, وہ کون سے غسل ہیں؟ غسل جنابت پر تمام فقہا کا اتفاق ہے. All of them, they accept that after غسل جنابت you don't need to perform any kind of wudu. Okay, that is done. That is اجماع. Okay, لیکن باقی جتنے بھی واجب غسل ہیں اور جتنے بھی معتبر اوتھینٹک مستحب غسل ہے, لائک غسل جمعہ, جو جس کی بہت تاکید ہے, حدیث سے بہت معتبر ہے, دوز کائنڈ آف واجب غسل, یا جیسے نیمہ شعبان کا غسل جس پر بہت زیادہ تاکید ہے, ایسے غسل کے بارے میں اکثر فقہا نے کہا ہے we don't need wudu after غسل. Okay, so that غسل would be enough for wudu.
سو اکثر یہ سوائے غسل مستحاضہ متوسطہ کے اس کے بعد وضو چاہیے ہوتا ہے، اس کے علاوہ واجب غسل میں وہ کیا کہتے ہیں وضو کی ضرورت نہیں ہے. نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. میرے خیال سے ہمارے دو یہاں پہ سننے والوں نے اپنا ہینڈ ریز کیا ہے. آپ مجھے اتنا بتائیے کہ ہم لوگوں کے سوالات ابھی بیچ میں لیں جو ہم جس ٹاپک پہ ہیں اس سے ریلیٹڈ ہم اگر وہ ٹائپ کر لیں that would be better if they type it and if you feel that is connected to our can they I think yeah they can do that, لیکن مجھے پھر اس میں سے اسکرین شیئر کرنا بند کرنی پڑے گی because for me to view the پھر رہنے دیں. اگر آپ کو دکھ رہا ہے تو if you can see the questions رازیہ باجی. Yeah, I can see. Yes, if you think they are related to this topic right now you can answer them because مجھے اسکرین شیئر کرنی بند کرنی پڑے گی اپنی طرف سے. جیسے پول کا انہوں نے پوچھا کہ پول میں جو ہے وہ اگر بہت زیادہ کلورین ہے جس کی وجہ سے یہ بھی ایک سوال تھا کہ پانی پاک ہونا چاہیے، خالص ہونا چاہیے، آب مضاف نہ ہو، لیکن اس سے وہ مضاف نہیں ہوتا کیونکہ ہم نے یہاں پتہ کیا ہے کہ وہ پاک کر سکتا ہے. آب مضاف جو ہے وہ مطہر نہیں ہوتا، لیکن پول کا پانی اتنا اس میں ڈلتا ہے کہ وہ اس کو مضاف نہیں بناتا. ٹھیک ہے. میں نے ابھی تک صرف میرے سامنے یہی ایک کوشچن آیا اور اگر آپ لوگ ٹائپ کر لیں بیچ بیچ میں تو میں انشاءاللہ ضرور جواب دیتی جاؤں گی. اچھا ایک یہ بات ہے کہ اگر آپ پہ فار ایگزامپل غسل واجب ہے اور آپ کا ابھی آپ حیض سے فارغ ہوئے ہیں اور آپ کی نماز ظہر میں مغرب کا وقت بالکل ہونے والا ہے اور ظہر میں بالکل ختم ہونے میں 5 منٹ فزیکلی پاسبل نہیں ہے کہ آپ پریکٹیکلی آپ اس وقت غسل لے سکیں، تو کیا اس وقت کیا احکام ہے ہمارے لیے کہ کیا ہم اس وقت ظہر کی نماز چھوڑ دیں یا ہم وضو کر کے نماز پڑھ لیں؟ جی اس وقت اگر ٹائم بہت ہی زیادہ کم ہے تو اور پانی ہے تو وضو کریں. وضو بدل از غسل یا تیمم کیا جاتا ہے اس وقت. ایسے وقت میں وقت کم ہونے کی جب وقت کم ہو غسل کے لیے تو تیمم بدل از غسل کیا جاتا ہے. اور نماز ایسی چیز ہے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے آپ کو اجازت نہیں ہے قضا کرنے کی. کچھ بھی ہو جائے آپ قضا نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے، یہ پتہ ہے نا سب کو. جی جی. قضا کا مطلب یہ کہ میں نے گناہ کیا، قضا کر لی، یعنی قضا ہو گئی میری، اب میں اس قضا کو پڑھ رہی، وہ گناہ ہے. ورنہ قضا نہیں الا ان کہ آپ سو رہی ہو یا بے ہوش ہو یا اتنی مریض ہو کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلا تو آپ اس کی قضا کرتے، وہ الگ کہانی ہے. ٹھیک ہے، وہ ہو گئے جو لوگ مضطر ہیں، بیچارے ہیں، وہ تو وہ والی حالت ہو گئی نا کہ آؤٹ آف کنٹرول. ٹھیک ہے، اگر ہمارے کنٹرول میں ہے سچویشن تو اگر 2 منٹ بھی رہتے تو آپ نے آدھے منٹ میں تیمم کر کے بدل از غسل آپ نے جو ہے نماز پڑھنی ہے. تیمم کا طریقہ پھر ہم بتا دیں. بالکل بالکل. تیمم کا ویسے آگے ایک آئے گا الگ سے تو ہم تیمم پہ اس وقت چلتے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ پر آتے ہیں وضو کی طرف. جی جی. وضو میں ہمارے پاس جی بتائیے. جی واجب وضو ہے ہمارے پاس کہ ہم جو وضو کا عمل کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کون سے ایسپیکٹس واجب ہیں اور کون سے ایسپیکٹس اس میں مستحب ہیں وضو میں. ہاں وضو بھی یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمیں شارٹیسٹ وضو مینز واجب وضو کا پتہ ہو تاکہ آپ اگر ایئرپورٹ پر ہیں آپ کو پتہ ہے ابھی آپ کی فلائٹ جانے والی، آپ جلدی سے وضو کر کے نماز پڑھ سکتی ہو، نماز پڑھ لو. ٹھیک ہے نا، آپ استحباب میں لگی رہو گی اور آپ کا شاید آپ نماز نہ پڑھ سکو. ایسے حالات کے لیے واجب وضو ہے کہ سب سے پہلے آپ نے پانی لیا اور جہاں سے بال اگتے ہیں نا، یہ جہاں سے بال اگتے ہیں جو آپ کا ماتھا ہے، فور ہیڈ ہے، وہاں سے لے کر آپ نے یہاں چن تک، چن کے نیچے تک احتیاطاً، جس کو آپ چن کہتے ہیں، اس ایریا کو دھو لیا اور جتنا ہاتھ آپ کا چہرہ آتا ہے اس میں آپ نے اس کو دھو لیا. ایک دفعہ آپ نے چہرہ دھویا نمبر 1. پھر آپ نے پانی لیا ایک ہی دفعہ، اگر اچھی طرح ڈال دیا ایک ہی دفعہ آپ نے کلائی سے لے کر آخر جو آپ کی فنگرز کے ٹپس ہے اس کے آخر تک کو اگر آپ نے کور کر لیا ایک دفعہ واجب ہے.
बस एक दफा इसको भी डाल दिया, बाकी मुस्तहब है, दूसरी दफा मुस्तहब है। हम सिर्फ वाजिब की बात करें, आपने ये किया, मसा मिनिमम ये कि बस मसा कहलाया जाए, मिनिमम इतना सा टाइनी सा भी हो जाए, लेंथ में भी और विथ में भी बहुत ही कम अगर आपका हो तो इतना सा बस हल्का सा आपने कर लिया, और इस एरिया में मसा हो सकता है, सही है। हाँ, ऊपर नीचे ये कुछ भी area? हो, कुछ नहीं होता मसा। This ये area? पूरा एरिया फोरहेड का, अगर आप 1 2 3 नहीं 1 2 3 4 पार्ट्स में करें तो ये फ्रंट एरिया पूरा। तो जो लोग साइड से मांग निकालते हैं वो वहां पे मसा कर सकते हैं, बहुत साइड पे ना हो, इधर हो। हाँ जी बिल्कुल। तो और अगर मसा आप उससे करने के टाइनी लिए सा भी कोई मसा, किसी नो उंगली नो पे एनी होना शर्त? Any finger, okay. any finger or any direction, or but it shouldn't touch with our water which we have in our face, yeah, जो चेहरा पहले से धुल चुका है ना उसके पानी से टच, आपस में कनेक्ट इसका ना, मतलब है यहीं कि पे आके हम रोक अपने दे बस, फोरहेड से आने से पहले ठहर जाएं। एग्जैक्टली ठहर जाए जी। बिल्कुल। इसलिए आप बेशक यहाँ से यूं कर ले, मुस्तहब तो वो बाद में, अभी हम गुफ्तगू नहीं करें कितना है, लेकिन वाजिब की बात हो रही है। और फिर ठीक है। आपने पाँव कभी कोई भी एक फिंगर को भी ले लिया अगर फॉर एग्जांपल, और उस पे मसह कर लिया थोड़ा सा भी, यहाँ तक आपने पाँव का कर लिया, दैट वुड बी इनफ। तो ये हो गया मिनिमम वाजिब शॉर्टेस्ट वुजू। ठीक है। वाजिब वुजू, बाकी सारी चीजें हाँ, वाजिब वुजू को लेके एक सवाल है कि अक्सर ज़ियारात वगैरह पे जब हम जाते हैं तो काफले वाले हम लोगों को एक स्प्रे बॉटल दे देते हैं जिसपे हम लोग अपने हरम के अंदर जब वजू हमारा टूट जाए तो हमें ऑल द वे बाहर आके वजू करके दोबारा अंदर ना, अक्सर उस स्प्रे बॉटल से जब वजू किया जाता है तो आप निकालते हैं तो बाय द टाइम आपने चेहरे पे हाथ फेरा, बाजुओं पे हाथ फेरा, आपके हाथ इन द एंड जब आप मसा एक तरफ के अक्सर पाँव की तरफ जाते हैं, सर का मसा करने जाते हैं तो आपके हाथ ड्राई होने लगते हैं क्योंकि आप पानी बहुत मिनिमम यूज कर रहे होते हैं। तो उस वक्त क्या हम दोबारा से वजू स्टार्ट करें या कोई और ऐसी चीज है कि जिससे हम, या हम कंटिन्यू ऐसे ही रखें, उस वक्त क्या हुक्म होगा? जी जी, हाँ, बस इतना ही, आखिरी जो आपने लेफ्ट हैंड धोया ना उससे स्प्रे से, सही, उसमें जो वही तरी, हल्की सी जो तरी है जिससे स्प्रे में इतना पानी डालना चाहिए कि हम कहते हैं कि बस ये कहा जाए कि पानी एक तरह से हल्का सा जरियान पा रहा है पानी, ठीक है, बस इतना, इसकी जो तरी है दैट्स इनफ। बाकी बेशक खुश्क हो गया, आप इसी से मसा कर लो, बाकी बेशक खुश्क हो गया, आपका वजू सही है। ठीक है। और अच्छा जी, स्प्रे किया जा सकता है? जी जी बिल्कुल। ठीक है, ठीक है जी। आगे हम और बाकी जो हमारे वजू के अंदर हाथों का धोना, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, ये वो सारे अमाल के अंदर आते हैं, मुस्तहब हैं, सब मुस्तहब हैं जी ठीक जी। है। और ऐसी कौन सी इबादतें हैं जिसके लिए वजू करना वाजिब है, जिनके बगैर वजू के बगैर वो अमल हम नहीं कर सकते? नमाज तो है, उसके अलावा नमाज मैयत के अलावा बाकी तमाम वाजिब नमाजों के लिए और मुस्तहब नमाजों के लिए वुज़ू ज़रूरी है। तवाफ, जैसे आपने बताया, बैतुल्लाह का तवाफ करना हो, और अगर आपने कुरान को टच करना हो उसके लिए ज़रूरी है, और अगर कोई सजदा, कोई तशहुद की आपने क़ज़ा बजा लानी है, कुछ ने कहा एहतियात मुस्तहब है, सजदे सहव करना होता है, जैसे अगर आपने एक वर्ड इजाफी पढ़ लिया, जैसे आप गलती से खड़ी हो गई और आपने कहा बिहौलिल्लाहि व कुव्वत, और आपको फिर याद है ओ मुझे तो बैठना है, तो आपने एक छोटा सा एक जुमला, एक हरकत इजाफी की ना, उससे नमाज बातिल नहीं हुई, लेकिन आप एक सजदा करोगे, सहव यानी भूल का, वो भूल जो हल्की सी भूल चूक हो गई मुझसे, उस भूल चूक की माफी के लिए एक सजदा किया जाता है जिसे कहते हैं सजदा सहव, ठीक है। तो उसके लिए, या जैसे मुझे बाद में शक होता है कि मैंने एक मुझसे शायद तशहुद मिस हो गया, तो आप तशहुद की क़ज़ा करते हो, तशहुद फरामोश शुदा की, तो उसके लिए वुज़ू ज़रूरी है। और आखिरी उस वक्त वुज़ू ज़रूरी है जब आप नज़र कर लो। बाज़ लोग पता है नज़र करते हैं, कसम खाते हैं कि मैं मसलन ये 3 दिन बिफोर रमज़ानुल मुबारक आई वांट टू बी ऑलवेज इन द स्टेट ऑफ वुज़ू। अगर आप
इतनी अच्छी सी नजर कर लो कि मैक्सिमम टाइम विदाउट एनी लॉजिकल रीजन में विदाउट वुजू नहीं रहूंगी, और फिर आपका वुजू टूट जाए तो आपको फौरन वुजू करना वाजिब हो जाएगा। ओके, अगर आपने ये नियत, अगर खुदा से आपने ये इस चीज का पैक्ट किया है कि मैं ये अय्याम वुजू में, अच्छा ठीक है। और कुरान के वाजिब सजदों के लिए वजू जरूरी है? नहीं जरूरी नहीं है। ठीक है। अच्छा, वजू से रिलेटेड कुछ सवालात हैं। एक तो सवाल यहाँ पर भी है कि वजू करने से पहले जैसे चेहरे पे मेकअप है, लोशन है, क्रीम है, इसका 100% रिमूव करना जरूरी है? और चेहरे के अलावा बाजुओं पे भी अगर लोशन या क्रीम लगी हुई है या बालों पे तेल लगा है? इन सब का ये कि इंसान खुद जज करे, ठीक है। जैसे मैं और मेरी स्किन है, मुझे पता है कि मैंने ये लोशन लगाया तो ये लोशन कितना जज्ब हुआ और कितना बाकी रह गया, कितनी चिकनाहट है, इतनी चिकनाहट है कि जिसकी वजह से पानी मेरे स्किन तक नहीं पहुंच रहा और ये ऑब्स्टिकल है। तो कोई और नहीं कह सकता, आपको खुद लगता है, जब आप हाथ फेरते हो आपको लगता है ओ ये तो इतना चिकना है कि वुजू तो नहीं होगा, तो देन यू हैव टू पुट सम काइंड ऑफ लिक्विड, वॉशिंग लिक्विड। अदरवाइज आप जो है, बेशक आपके बाज का ऐसा होता है फौरन जज्ब हो जाता है, हर एक की स्किन अलग होती है, ठीक है, और आपको लगे कि बिल्कुल ही ऑब्जर्व हो गया, कुछ भी नहीं, चिकनाहट ही नहीं है, तो फिर बेशक आपने लोशन लगाया भी हो, आप वुजू करके निकल जाएं। चेहरा साबुन से धोना जरूरी नहीं है। तेल का भी यही है कि तेल आपने खूब आप अच्छी तरह लगाएं तेल। बाज ऐसा करते हैं इस एरिया पे तेल नहीं लगाते, ठीक है, इतना सा एरिया छोड़ दे, मसा का एरिया, ठीक है। या अगर आपने मसा के एरिया को भी लगा दिया है तो उतने एरिया को आप टॉवल को थोड़ा सा वेट करके उस एरिया से रब करें अच्छी तरह कि वो चिकनाहट हट जाए। जब चिकनाहट हट गई तो वहां आपने मसा कर लिया, बाकी सारा चिकना है कोई बात नहीं, क्योंकि आपको वुजू के लिए आपको इतनी सी जगह मसा के लिए चाहिए। अच्छा, मसे के लिए एक चीज है कि सर का है, बालों का है, यानी तराई जो है आपकी स्किन तक पहुंचनी चाहिए। अगर बाल घने हैं तो मांग निकाल के किया करना जरूरी है, या बालों के ऊपर से ही इट्स फाइन? नहीं, आपके जिनके बाल लंबे हैं ना, खवातीन के बाल लंबे होते हैं, उन्हें स्किन पे करना होता है। जिनके बाल छोटे हैं, जैसे मर्दों के छोटे होते हैं, वो ऊपर कर सकते हैं। अच्छा, मतलब उससे घनपन का से कोई ताल्लुक नहीं है, लेंथ रिलेशन है इसका? जी जी जी, लेंथ से। ठीक है। और वजू हमारा किन चीजों से, क्योंकि अक्सर लोगों को इसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है, तो इस चीज को वाज़ेह कर दीजिए कि किन चीजों से वजू बातिल हो जाता है? वुजू बातिल होता है इन 4-5 चीजों से। नंबर 1 नींद, नंबर 2 वॉशरूम का इस्तेमाल, नंबर 3 जो है वो अक्ल दूर करने वाली चीजें, जैसे आप ने कुछ ऐसा कुछ पी लिया जिससे खुदा ना खास्ता मस्ती आ गई, बेहोश हो गए, कोई ऐसा इंजेक्शन लिया जो चीज बेहोश कर देती है, अक्ल को दूर कर ड्रग्स देती एंड है, वो अल्कोहल? आपके वुजू को तोड़, या हो सकता है कुछ ऐसी दवाइयां भी हो, बाज बाज ऐसे मेडिसिन ले लेते हैं जिससे वो अक्ल में नहीं, उनके होश हवास में नहीं रहते, वो वुजू को तोड़ देता है। और इस्तिहाजा वुजू को तोड़ देता है, जैसे आपको ब्लीडिंग शुरू हुई, जो आपको पता है हैज नहीं है, वुजू इस्तिहाजा है, तो वो वुजू को तोड़ देता है। और जिन के लिए गुस्ल जरूरी है, ठीक है, मसलन हैज है, मसलन जनाबत है, वो भी वुजू को तोड़ देता है, या मसे मैयत है जिससे आपको वुजू करना पड़ता है। तो जिन अमाल के लिए आपको वुजू करना वाजिब है, अगर आप गुस्ल करना वाजिब है, अगर आप वुजू में हैं, आपने वो अमल अंजाम दिया, तो आपको डेफिनेटली वुजू भी आपका बातिल हो जाएगा। ठीक है। और अगर आप उसके अलावा हाँ, छोटे कुछ भी बच्चे वुजू हैं, को आप बातिल उनको नहीं वॉशरूम लेके गए, उनको वॉश कराया, तो उससे तो नहीं वजू टूटता? बिल्कुल भी नहीं, नहीं बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ और सिर्फ यही चीजें हैं, यकीनन हम खुद वॉशरूम जाएं, हमारे बदन से गैस निकले, हमें नींद आ जाए, हमें इस्तिहाजा आ जाए, हमारी अक्ल दूर हो जाए, हम कोई ऐसा अमल अंजाम दे जिससे गुस्ल हम पर वाजिब हो जाए, तो हमारा, लेकिन बाकी चीजें, किसी चीज को देख लिया, कोई बुरा सीन देख लिया, वो अलग से गुनाह है, लेकिन वुजू नहीं तोड़ता। ठीक है। और अगर आपको शक हो जाए कि आपका वजू कायम नहीं है, शक है, अब आपको, अब आप बिल्कुल 50-50 दौराहे पे खड़े हैं,
آپ کے لیے کیا اسینشیل ہے اس وقت؟ آپ دوبارہ وضو کریں یا شک کو بالکل ہی پرے کر کے اور آپ اسی جو آپ نے وضو پہلے کیا تھا اسی کے ساتھ آگے بڑھ جائیں؟ ہاں دیکھیے، ویسی آپ کا وضو بالکل ٹھیک بھی ہو تو وضو پہ وضو بہت ثواب ہے، نور علی نور ہے، نو ڈاؤٹ، یا لیکن ہم لوگ سست ہیں، تو اس کا حکم یہ ہے کہ اگر آپ نے وضو کیا ہے، کرنے کے بعد آپ کو شک ہے میرا وضو باقی ہے یا نہیں، تو حکم الہی یہ ہے کہ آپ کا وضو باقی ہے، کیونکہ پہلے کیا تھا تو ابھی بھی ہے۔ لیکن اگر آپ کو یہ شک ہے کہ میں نے وضو کیا تھا یا نہیں کیا تھا، اس وقت آپ کو وضو کرنا ہوگا، کیونکہ ابھی آپ نے پتہ نہیں کیا یا نہیں کیا، ایک دفعہ کیا ہے لیکن ٹوٹا ہے کہ نہیں ٹوٹا، تو اس وقت آپ کا وضو ہے کیونکہ آپ نے کیا تھا نا۔ تو اسلام اتنا جی پازیٹیو سوچتا ہے، کہتا ہے کہ ہر چیز پاک ہے، آپ کا وضو ہے، نیگیٹو نہیں سوچتا، سخت نہیں لیتا۔ ہمیں لوگوں کے ساتھ بھی ایسے ہی لینا چاہیے، اللہ نے ہمارے ساتھ اسی طرح لیا ہے۔ ٹھیک ہے راضیہ باجی، چیٹ پہ دیکھ لیجیے اگر لوگوں نے کویسچنس اگر لکھے ہوں وضو سے جی بہت ریلیٹڈ۔ زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں، آئی ڈونٹ نو وضو سے ریلیٹڈ ہے صرف کہ کیا ہے۔ ایک تو کہا ہے غسل کرتے ہوئے جو ہم شاور کے نیچے اپنا پوزیشن شاور کے نیچے بدلتے ہیں، لیفٹ سے رائٹ ہو جاتے ہیں، تو اگر پانی صحیح طرح پہنچ جائے تو اٹس ویلڈ، کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں پہلے رائٹ سائڈ کرنا ہے پھر لیفٹ سائڈ کرنا ہے، تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر غسل واجب ہے لیکن فجر کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، تو اس وقت دیکھیں جیسے ہم نے بتایا کہ اگر آپ ٹائم دیکھ کے جاؤ گی نا نہانے کے لیے، آپ کہہ رہے ہو او 5 منٹ ہے، ٹھیک ہے، اس 5 منٹ میں غسل کمپلیٹ نہیں کر سکوں گی، میری نماز قضا ہو جائے گی، میں نے غسل بھی کرنا ہے نماز بھی پڑھنی، 5 منٹ میں مثلاً نماز قضا ہونے والی ہے، تو آپ نے تیمم کرنا ہے۔ اور اگر روزہ رکھنا ہے، رمضان مبارک ہے، تو اس کے لیے بھی یہی ہے کہ آپ جلدی سے اگر اذان فجر سے پہلے غسل کر سکتی ہیں تو کر لیں، لیکن اگر آپ کو شک ہو رہا ہے یا آپ نہیں کر پا رہی اور فجر کے وقت آپ ناپاک ہیں، تو آپ کا روزہ نہیں ہوگا، روزہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں جو کر رہی ہوں تو وہ جی ٹائم کم ہو تو یقیناً تیمم کرنا ہے، وضو نہیں کرنا۔ کسی نے انمیوٹ کی پوچھا ہے آپشن آ ایسا گئی ہے؟ ہے اب، جی مطلب میوٹ ان میوٹ کی۔ ایک منٹ بس پیچھے ہو آپ نا، لوگ انسیا پی ہے۔ پلیز خواتین آپ لوگ اپنے اپنے مائکس کو میوٹ کر دیجئے۔ جی شکریہ۔ جی راضیہ باجی آگے نہیں، ہاں ایک اور سوال ہے کہ نان مسلم کے ہاتھ سے اگر آپ نے کوئی چیز خرید لی ہے اور وہ ویٹ تھا تو آپ کا وضو باطل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی کوئی بھی نجس چیز کو آپ نے ہاتھ لگایا تو اس سے وضو باطل نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے۔ ڈیورنگ شب قدر، if we are in حیض، شب قدر کے دوران اگر حیض میں ہیں تو آپ سارے اعمال کر سکتے ہو سوائے نمازوں کے اور جن میں سجدہ واجب ہے وہ آیات کے علاوہ، باقی آپ سب کے سب پڑھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں میری آواز نہیں آ رہی، ابھی بھی کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں، اچھا وہ شاید وہی ہوں گے جنہوں نے تھوڑا اپنا جن کے غلطی سے سپیکرز آف ہو گئے ہوں گے، ایسا ہوتا تو اب تک بہت ہاں میسیجز ہوتے اور جی مجھ کو بھی آپ کی جی آواز نہ آ اچھا رہی ہوتی۔ اچھا، اور ٹھیک ہے، اب ہم آگے چلتے ہیں وضو کا ہمارا وہی اسپرچل ایسپیکٹ کہ خدا نے ہم پہ وضو جو کیا ہے، ہم پہ ایک نماز کے لیے ہمیں پیوریفائی کرنے کے لیے کہا ہے کہ ہم اپنے آپ کو جیسے غسل کے لیے ہے اسی طرح وضو سے بھی ہے کہ ہم اپنے آپ کو پیوریفائی کریں، اور وضو کے کیا فوائد ہیں، تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے۔ وضو تو ایک ایسا پیارا نور ہے کہ ہم کیا بتائیں اس نور کے بارے میں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص کو بالکل عذاب کے لیے تیار کر دیا، آمادہ کر دیا تھا، اتنے میں وضو کا نور آیا اور اس نے آ کر اس کو بچا لیا۔ دیکھیں کتنی عجیب بات ہے، وضو وہ ویپن ہے، وہ شیلڈ ہے، وہ ذرا ہے جو ہمیں بہت سے وسوسائے شیطانی سے دور کر رہا ہوتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں وضو جیسے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر
पानी से दोस्ती शुरू करते हो, पानी को टच करते हो, जैसे आपका रिलेशनशिप आब हयात के साथ शुरू होता है ना, पानी के साथ शुरू होता है और आपकी जबान पर बिस्मिल्लाह होता है, आप जहां जहां पानी डाल रहे हो, देखिए मेरी बात गौर से सुने, हाँ ठीक है प्यारे प्यारे मेरे बच्चे, और ज्यादा गौर से सुने, बहुत सी यूथ मौजूद है, मैं देख रही हूँ दुनिया भर से माशाल्लाह मेरी बहुत सी स्टूडेंट्स आई हुई है। तो जैसे ही आपने पानी को सलाम किया यानी टच किया, जहां जहां पानी लग रहा है वहां वहां नूर यानी तमाम वो गुनाह का डर्ट जो है वो उससे दूर हो रहा है। सो पता है आपको, वुजू कफारा है हमारी गुनाहों का, वुजू नूर का लिबास है। सो आई कांट बिलीव इट, ये क्या प्यारा इस्लाम है, यानी कितनी खुशखबरियां हमें देता है कि जैसे आपने चेहरे को धोया, फौरन परवरदिगार आलम मलाइका से कहता है कि इस बंदी की उन तमाम गुनाहों को माफ कर दो जो इसने आंखों से, जो नाक से, जो मुंह से, जो जबान से किया, और फिर हाथ के गुनाह। अच्छा मुझे तो ऐसा लगता है जैसे अल्लाहुम्मा यमीनी, इसका मतलब है मुझे अच्छे अच्छे काम करने की तौफीक दे, क्योंकि असहाबे यमीन वही होंगे जो बहुत प्रोडक्टिव होंगे, जो बगैर चून चरा के, नो कंडीशन, कौन है क्या है कुछ नहीं देखते, अच्छा काम है लेट्स डू इट। साबिकू, साबिकू मींस जस्ट रश, यू नो कंपटीशन हो। साबिकू इला मगफिरत रब्बिकुम, जो सारिऊ का लफ्ज आया हुआ है असहाबे यमीन में से बना, मैं अच्छे अच्छे काम करूं। जब आप इसको धो रही हो तो आपके खुदावंदा ये हाथ भी अल्लाह की रहमत है, लेकिन अल्लाह ने एक साइन बनाई है कि खुदा ना खास्ता अगर मैं गुनाह कर रही हूँ तो उन गुनाहों को मुझसे दूर कर दे, मेरे कौन से बुरे काम है मुझे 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 उनसे दूर कर दे। और पता है आपको, साइंटिस्ट सब कहते हैं ये जो आप अप टू डाउन ऐसे करते, सारी नेगेटिविटी को आप कह रहे हो दफा हो जाओ, चले जाओ चले जाओ चले जाओ, सब अप टू डाउन होता है, ज्यादातर हम ऐसे करते हैं ना, और सारा नूर हम लोग जब पाँव का मसा कर रहे होते हैं तो ले रहे होते हैं, फिर हम डाउन टू अप कर रहे होते हैं। डाउन टू अप में आपने नूर रहमत को जमा कर लिया, क्योंकि वो आखिरी स्टेज है। आपको पता है हज़रत आदम और हव्वा जब शजरे ममनुआ के करीब जा रहे थे और गए और उस शजर को खाया जिसको अल्लाह ने मना किया था, तो उस वक्त फौरन अल्लाह ने कहा ए आदम और ए आदम की औलाद, क़यामत तक अगर अपने आप को गंदा नहीं करना, शैतान के वसवसे में अपने आप को आलूदा नहीं करना, तो वुजू का दामन थाम लो, वुजू के जरिए अपने आप को पाक रखो। तो वुजू के ये जो आज़ा हम धोते हैं, इसका रब्त जो है वो हज़रत आदम और हव्वा के किस्से से है। इट्स सो ब्यूटीफुल और इतना मजा आता है, इसको तो हम घंटों में एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन अभी हमारे पास टाइम कम है। अच्छा फिर हदीस है, जी बताइए। नहीं, वुजू यानी कि हमारा आर्मर बन जाता है, हर बुराई से बच जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, आप तजर्बा करें, आपको खुद आपकी रूह में वो तहारत, और जैसे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि आपकी होशियारी, तेजी, समझ, बूझ, आपकी मेमोरी शार्प कर देता है। और मसलन आपने अगर सास के पास जाना है तो वुजू करके जाएं, शौहर के पास जाना है वुजू करके जाएं, आप बहुत समझ अच्छा बोलोगे, बेहतरीन फोकस रहोगे। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर आपने वुजू किया और आप खुश्क कर देते हो पानी, ड्राई कर लेते हो पानी, तो आपको 1 हसना मिलेगा, लेकिन अगर आप ड्राई नहीं करते हो, उस नूर को रखते हो, तो आपको 30 हसनात मिलेंगे। और अगर आप ठंडे पानी से करते हो तो वो हसनात 30 से भी मल्टीपल होते चले जाते हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम को ठंडा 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 पानी बहुत पसंद था वुजू करने के लिए, और ये उम्र को तुलानी भी करता है। गर्मियों में सब ठंडे ठंडे पानी से खुशी खुशी वजू करेंगे, सर्दियों में करे तो बात है ना। बिल्कुल जी। फिजा में क्वेश्चन कर सकती हूँ, मैं लिख नहीं रही, बस उनको ये पूछो कि क्या हम जब नहाते हैं, पाक होते हैं, तो वो फिर जरूरी है वजू करना? हमने जब मतलब मेरे फादर ये कहते हैं कि जब हम नहा के निकले, गुस्ल किया, तो हम मुकम्मल पाक हैं, तो जरूरी नहीं होता कि वजू किया जाए। इस सवाल का जवाब हम दे चुकी हैं। जब ये सेशन हो जाएगा तो इसकी रिकॉर्डिंग जो है उस पे फिर आप सवाल का जवाब सुन लीजिएगा।
अच्छा, एक सेकंड सवाल कि ये जो बर्प होती है, जैसे वजू टूटता है गैस से, तो अगर ये गैस की होती है, एसिडिटी होती है, जो फिर मुंह के जरिए आप जिसको डकार कहते हैं बर्प्स ना, तो क्या फिर वजू टूटता है? क्यों नहीं अगर नहीं टूटता तो क्या वजह है? नहीं टूटता, क्योंकि अहकाम इलाही है, हुक्म है, हमारे पास आयात है, रिवायात है, मासूमीन ने फरमाया कि विकार से वजू नहीं टूटता। बिल्कुल, थैंक यू। ठीक है, हम आगे अब अपने नेक्स्ट उस पे चलते हैं, तयम्मुम पे। जी जी, कि when does तयम्मुम become वाजिब, हम किन हालात में तयम्मुम कर सकते हैं? हाँ, बहुत से हालात हैं, लेकिन आजकल जो हमें पेश आते हैं वो है वही वक्त तंग है, जैसे वक्त कम है और आपके पास गुस्ल करने का टाइम नहीं है, तो आप तयम्मुम करोगे ताकि आप नमाज पढ़ सको। वक्त तंग है नमाज के लिए। नंबर 2, नुकसानदेह है, डॉक्टर ने मना किया है आपको, आपके लिए बहुत हार्मफुल है पानी, आप गुस्ल नहीं ले सकते हो, तो गुस्ल करना हराम हो जाता है, उस वक्त आपको तयम्मुम करना होगा। या आपके पास पानी कम है, आपके पास सिर्फ एक बोतल है, आप उससे वुजू करोगे, खुद पियोगे, गुस्ल करोगे, क्या करोगे, तो आपको तयम्मुम करना होगा। ठीक है, किसी की जान अगर आपने बचानी, इवन जानवर की भी जान बचानी हो, तो इस्लाम कहता है कि आप तयम्मुम करो, वो पानी जानवर को दे दो। इतना प्यारा इस्लाम है, बहुत प्यारा इस्लाम है। ये आयत आज आप लोग जरूर पढ़ें। अगर बच्चे कभी कभी कहे ना गर्मियां हैं, कैसे रोजे रखें, क्या करें, तो आप कहें युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र। सूरह बकरा आयत नंबर 185। आप देखो तो सही, अल्लाह मुसलसल हमारे लिए युस्र, आसानी, कंफर्ट, मजा, लुत्फ, हमारी जिंदगियों को बहुत ज्यादा इंजॉयबल बना रहा होता है। देखिए, जितनी आपको प्यास मसलन रोजे में यहाँ लगेगी, आप उतना ही ज्यादा आतश करबला को फील करोगे, याद करोगे। आप जितने प्यासे होंगे, आपका रूहानी जो आबे तहूर है, शराबे जन्नती है, वो आपको ज्यादा मिलेगा। तो ये तो कितनी अच्छी खुश नसीबी है। तो आप इसको बहुत ही पॉजिटिव एंगल से लेके जाए कि आई एम ट्रूली एंजॉयिंग माई थर्स्ट। क्यों? क्योंकि ये थर्स्ट जितनी बढ़ेगी, उतना ज्यादा मेरा इनर थर्स्ट, स्पिरिचुअल थर्स्ट जो है, वो अल्लाह उसको क्वेंच करेगा, उसको दूर करेगा। मेरी रूह उतनी ज्यादा कवी होगी, मैं उतना ज्यादा कनेक्ट होंगी अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, और हमारी जाने कुर्बान हो उनके फर्जंदे तिफले शीरखार जनाबे अली असगर अलैहिस्सलाम से। तो आप ऐसे इसको कनेक्ट करें बच्चों को, आसान, मजे का। बुजुर्ग हैं, रोजा नहीं रखना चाह रहे, तयम्मुम करना उन्हें मुश्किल लग रहा है, आप कहो खुदाया इश्क करो, मोहब्बत करो, ये अल्लाह का हुक्म है, इसमें लाखों मसलहतें हैं, हमें शायद एक कतरा भी ना पता हो, जो हमें पता है वो कुछ भी नहीं है। जी, तो तयम्मुम कब वाजिब होता है, तो मैंने आपको बताया कि इन मौकों पर। जी, दूसरा, ठीक है, अच्छा, और लेकिन अगर पानी के लिए वजू मुहैया है, तो आप ये नहीं कर सकते कि भाई मेरा दिल नहीं चाह रहा वजू करने का, मैं तयम्मुम कर लूं, ऐसा तो नहीं मुमकिन? नहीं, इम्पॉसिबल। या ठीक है, क्या ऐसी चीजें हैं जिनसे तयम्मुम किया है? जी, हर वो चीज जो मिट्टी से हो, जैसे खाक है, मिट्टी है, पत्थर है, रेत है, चूना है, बताया गया है, ऐसी चीजें। मसलन यूं भी एक बताया जाता है, जिसको आप जलाएं, अगर मिट्टी को जलाएंगे तो क्या होगा, मिट्टी रहेगी ना, ठीक है, तो वो अपनी हालत जो ना बदले, ठीक है, वो चीजें मिट्टी से हैं, जमीन से हैं। लेकिन जैसे अकीक है, फिरोजा है, जवाहरात है, उन पर तयम्मुम नहीं होता, डस्ट वगैरह पे हो जाता है। जैसे अगर आपको वैसी मिट्टी नहीं मिल रही, तो अगर आपने कोई देख लिया, कोई कर्टन है जिसपे बहुत ज्यादा डस्ट है, तो आप उस पे भी कर सकते हो, उस पे भी कर सकते हो मजबूरी की हालत में। तो डस्ट जहां इतना हो कि आपके आपके हाथ पे लग जाए, तो आप उस पे भी कर सकते हो। ठीक है, ठीक है। तयम्मुम करने का थोड़ा सा एक तरीका बता देंगे, क्योंकि तयम्मुम ऐसी चीज है जो बहुत आसान, कर रहे होते हैं। हाँ, बहुत आसान, आप लोग गूगल भी करो, आपको मिल जाएगा। एक है अहकाम इन मिनट्स, उसमें भी तरीका बताया हुआ है। सबसे सबसे पहले ये कि जो भी चीज है जिस पर आपने मट्टी पड़ी, आपने उसके ऊपर
हाथ रखना है दोनों हाथों को, तो आप रिंग हटा दो, अगर कोई ऑब्स्टिकल है कुछ है उसको आप हटा दो, ठीक है। तो हाथ आपके रिंग यहाँ तक एंकल्स पूरे उसको कवर होना चाहिए। बाद के लिए मैं बताती हूँ। पहले आपने दोनों हाथों को ऐसे करके मिट्टी के ऊपर रखा, फिर आपने जहां से बाल उगते हैं ना, हाथ को यूं किया, जहां से बाल उगते हैं माथा का वो एरिया, वहां से आपने इसको यूं रखा, नीचे आप आते चले गए, पूरा माथा आपका कवर हुआ, और थोड़ा सा नोज का एरिया, अब ऑफ अनफ हम कहते हैं नोज, एंड टोटल समहाउ ये पूरा आईब्रोज का ये जो जितना ये एरिया है, ये फोरहेड कवर हो गया। दैट्स इट, ये यूं आप ले आए, बस आसानी से ले आए, ऐसे करके पूरा आपने इसको यहाँ तक ले आए, ये आपका हो गया। और फिर आपने जिस तरह हम वुजू में करते हैं कि लेफ्ट हैंड से राइट हैंड को धोते हैं ना, इसी तरह लेफ्ट हैंड को आपने पूरे एंकल्स को कवर करना है। एहतियातन आप बाजू थोड़े ऊपर कर लें, और यूं करके पूरे टॉप ऑफ द फिंगर तक आप इसको ले आए। इसको भी इसी तरह आपने बस यूं कर लिया, दैट्स इट। 1 सेकंड लगता है। नॉट आर्म्स। No, only from ankle till tip of the finger. Okay, यहाँ से कलाई से from the wrist लेकर till the tip of the finger. Sorry, हाँ wrist, sorry मैं एंकल पाँव का एंकल के लिए, हाँ wrist सही है। wrist से लेकर उंगलियों के सिरे तक, ये सिर्फ क्या कहेंगे, पूरा हाथ, बाजू नहीं, हाथ। हाँ बिल्कुल ठीक है। और इसमें पाँव का जो है वो कुछ शामिल नहीं, बस इतना ही है। जब हमें वजू करने की जरूरत हो, और यही तरीका है जब गुस्ल करने की जरूरत हो। दोनों का एक ही है, तयम्मुम का एक ही तरीका है, ठीक है। दोनों के लिए। हम कहते हैं बदल ऑफ गुस्ल हो या बदल मीन उसके बदले ऑफ गुस्ल हो या बदल ऑफ वुजू हो। ठीक है। सजदे के अलावा किन चीजों पर सजदा हो सकता है नमाज के लिए? प्लीज लेडीज, वी विल स्टिक टू द टॉपिक। हम अगर अपने टॉपिक से डेविएट होके क्वेश्चंस एंड आंसर्स करने लगे तो हमारा टॉपिक बीच में रह जाएगा। आई एम सो सॉरी। इंशाल्लाह जब हम नमाज के अहकाम पे पहुंचेंगे तब हम ये सजदगा से रिलेटेड सवालात के जवाब दे देंगे आपको। वजू और तयम्मुम से और गुस्ल, मतलब जो हमारा तहारत का टॉपिक है, लेट्स स्टिक टू द क्वेश्चंस विद दोस। अगर वजू छूट जाए और ना महरम के दरमियान किस तरह वजू कर सकते हैं? ना महरम के दरमियान यही है कि आप अपने आप को बचाएं, आपके वो बदन का हिस्सा ना महरम ना देखें। कोई चादर पकड़ ले, अगर आपका कोई दोस्त है, या आप अपना पूरा चादर जो है वो अच्छी तरह से कवर करके अंदर पानी ले जा सकती हैं और कर सकती हैं। अगर पॉसिबल है तो आपने अपने बदन को नुमाया किए बगैर आप वुजू कर सकती है तो कर ले, कोई भी तरीका आपके पास मौजूद हो। और अगर नहीं है तो फिर आप पर उस वक्त वुजू वाजिब नहीं है, बल्कि गुनाह मिलेगा। आप अगर अपने बाजू दिखाएंगी ना महरम को और वुजू करेंगी तो आपको गुनाह मिलेगा, उस वक्त वुजू वाजिब नहीं है। आप वो काम अंजाम ना दें, ताखीर के साथ अंजाम दें या तयम्मुम करें। ठीक है, अब हम दूसरे उसमें चलते हैं अपने। फिजा क्या वजू टूट जाता है ना महरम के सामने जाते हैं तो? नहीं, इस चीज का सवाल का जवाब भी खानम दे चुकी हैं कि वजू किन चीजों से टूटता है, ना महरम के सामने जाने से नहीं। और जैसे हमारे सर पे दुपट्टा नहीं है, बाल खुले हैं, हमने वजू किया हुआ है, हम लोग तो आ रहे जा रहे, घर में नौकर हैं ये, तो ये वजू टूट जाता है? नहीं, ये मैं आपको बता रही हूँ कि खानम ने इस बात का जवाब दे दिया है, ये बता दिया है कि वजू किन चीजों से टूटता है। ये हमें पूरी रिकॉर्डिंग मिलेगी, जो मेरा मिस हुआ है ये पूरा रिकॉर्ड होगा? जी हो रहा है। अगर आप देखेंगे ऊपर रिकॉर्डिंग हो रही होगी, साइड पे कहीं लिखा आ रहा होगा। यस रेड। थैंक यू। इसका लिंक जो है वो 24 घंटे के अंदर ये तैयार हो जाएगा इस पे, जूम पे। और फिर मैं जिसके थ्रू आप सबको इंफॉर्मेशन दी थी इस सेशन की, इसी तरह से आप लोगों को रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी। जी, हम आगे बढ़ते हैं की तरफ। तहारत का बहुत मेन हमारा निजासत भी है कि कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो कि हमें नजिस कर देती हैं। कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमें नजिस कर देती हैं? जी, जिससे हमारा नजासा, जिस्म
جی اچھا جی، بڑا ٹف کوشچن ہے. خون ہمیں نجس کرتا ہے اور ہمارے بدن سے جو نجاستیں نکلتی ہے، یورین ہے، اور ہمیں پتہ ہے جس سے جانوروں میں پگ اور ڈاگ اگر ویٹ ہم نے ان کو ٹچ کیا تو وہ ہمیں نجس کر رہا ہے. اور نجاسات میں کیا ہے؟ بلڈ. ہاں مردار نجس ہے. سوری، بلڈ مردار یعنی کوئی مرا ہوا، کوئی پڑا ہوا ہے، جیسے میت ہے، جانور بھی مرا ہوا آپ اس کو ٹچ کریں وہ نجس ہے. اور وہ خون نجس ہے جانور کا جو خون اگر اس جانور کو کاٹے تو گش کر کے اس کا خون نکلے. تو مثلا مسکیٹو کا خون جو ہے وہ نجس نہیں ہے. میرا خون مسکیٹو نے پیا اس کے بدن میں ہے، کیونکہ وہ اس کے بدن میں چلا گیا اس لیے وہ پاک ہے. ٹھیک ہے، فلائز کا جیسے خون ہے، ایسی چھوٹی چھوٹی جانوروں کا خون جو ہے وہ پاک ہے. صرف ان جانوروں کا خون نجس ہے جو گش کر کے نکلتا ہے، اور باقی آپ لوگ دیکھ لیں اور کچھ اور ہوں گے. جی، تو جیسے بقرہ عید پہ جانور ذبح کیا جاتا ہے اور ذبح کرتے وقت اگر چند چھینٹیں کپڑوں پر آ جائیں مردوں کی تو وہ چھینٹیں وہ خون پاک کہلایا جائے گا کیونکہ وہ ایک دم سے ایک چھینٹ آئی ہے اس کی. ہاں، جو حلال گوشت جانور ہیں ان کا وہ فضلہ تو پاک ہے، خون بھی آئی تھنک پاک ہے نا؟ ایسا ہی تھا نا، میں نے ابھی ریسنٹلی دیکھا تھا. کیونکہ دو چیزیں، ایک خون گش کر کے نکلنا اور ایک حلال میٹ ہونا، ان دو کی بیس پر چیزیں حلال اور حرام ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، خون اس جانور کا نجس ہے جس کا گش کر کے نکلتا ہے، لیکن کیونکہ یہ حلال گوشت ہے اس لیے اس کا خون آئی تھنک پاک ہوگا. میں پھر بھی اس کو تھوڑا سا ری چیک کر لوں گی. ٹھیک ہے، یہ موجود ہے بہت ہر توضیح مسائل میں، اور جو بھی فقہی سوالات ہوتے ہیں اس میں تفصیل سے یہ لکھا. جی بالکل. ٹھیک ہے. پھر اور غسل اگر ہم ان نجس چیزوں سے کانٹیکٹ میں آ جائیں تو کیا ہم پہ غسل واجب ہو جاتا ہے یا صرف ہم اپنا لباس تبدیل کر، اگر کپڑے ہمارے نجس ہوتے ہیں ان نجس چیزوں سے آنے میں تو ہم صرف لباس اپنا تبدیل کر لیں تو صحیح ہے، اور اگر ہمارا جسم ان نجس چیزوں سے کانٹیکٹ میں آ جائے تو کیا غسل کرنا ضروری ہے؟ نہیں، صرف وہ جگہ جو نجس ہوئی ہے وہ کپڑے ہو تو کپڑوں کو پاک کیا جائے، ہاتھ ہو تو ہاتھ کو پاک کیا جائے. دیٹس اٹ، اس سے زیادہ نہیں. یہ غسل اور واجب اگر ہے. جی، اور اگر ہم بلڈ کسی اور کا بلڈ ہمارا نہ ہو لیکن اگر ہم وضو کی حالت میں ہیں اور کسی اور کا بلڈ لگ جائے، کسی اور کا یورین یا کوئی ایسی چیز لگ جائے تو اس سے ہمارا وضو باطل نہیں ہوتا اور ہمیں نہیں ہوتا. کوئی ضرورت. ٹھیک ہے. ہاں، وہ الگ سے ایک نجاست ہمارے بدن میں آ گئی، اس نجاست کو الگ دور کر دیں گے تو ہمارا وضو ٹھیک ہے، وضو باطل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. کون سی ایسے اعمال ہیں، کون سی ایسی عبادتیں ہیں کہ جب ہم کسی نجس چیز کے ساتھ کانٹیکٹ میں آ جائیں تو ہم نہیں کر سکتے؟ یہ تمام نجاست کی چیزوں کے ساتھ اگر ہم کانٹیکٹ میں آ جائیں تو ہم کیا نہیں کر سکتے؟ دیکھیں، آپ مستحبات کو انجام دے سکتے ہو. مستحب وہی نافلہ ہے، واجب وہی فرض ہے. کسی نے پوچھا ہے فرق ہے؟ نہیں، کوئی فرق نہیں ہے. تو آپ جیسے مثلا آپ کو قرآن پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے کہیں سے کوئی شاید مثلا آپ کا اسکارف تھوڑا سا کہیں سے نجس ہو گیا، کوئی بات نہیں، آپ قرآن تو پڑھ سکتی ہیں نا. آپ وضو میں ہیں، یہ تھوڑا سا نجس یہاں پر کونے پہ ہے، مثلا مثال دے رہی ہوں، بچے نے تھوڑا سا کہیں ہاتھ لگایا، آپ کو شک ہو گیا شاید یہ میری چادر کونے سے شاید کہیں نجس ہو گئی، میرے پاس بہت ٹائم ہے، میں گاڑی میں بیٹھی ہوئی، میں قرآن پڑھ لوں. ہاں، آپ قرآن پڑھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا. ہاتھ بھی لگا سکتی ہیں اگر آپ وضو میں ہیں، اگر آپ وضو میں نہیں تو ہاتھ نہیں لگا سکتی. تو وہ دوپٹے کا کارنر جو نجس ہے یہ آپ کو گیلا نہیں ہے، ڈرائی ہے، اور آپ دوسری چیزوں کو نجس نہیں کر رہی تو آپ کو مستحب نوافل سے روکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہاں، نماز پڑھنے سے روک رہا ہے کیونکہ نماز کے لیے یہ ہے کہ ہمارے بدن کا خون اتنا کم، جیسے اگر اس انگلی کو جیسے ایک سکہ، ایک کوائن کے برابر یا اس سے بھی کم، ایک
جیسے ہمارے ہاں جو کوائنز ہوتی ہیں، چلے اس چھوٹا والا کوائن اس کے برابر اگر خون بدن میں ہے تو وہ معاف ہے، ہاں بالکل ہی چھوٹا سا، تو وہ معاف ہے. اتنا بدن میں خون ہو تو آپ نماز پڑھ سکتے ہو، اس سے زیادہ ہو تو آپ نہیں پڑھ سکتے ہو. یہ بھی ہے، یہ بھی ایک حکم ہے، یہ بھی ایک آسانی ہے. ٹھیک ہے، تو جی لوگوں کے سوالات دیکھ لیتے ہیں. اس وقت ہے تو اس وقت تیمم کر کے نماز پڑھ لیں. پھر مجھے نہیں پتا کہ کس چیز پہ انہوں نے سوال کیا ہے. یہ اگر کوئی راستے میں جانور مر جائے مثلاً بلی، تو کیا ان کو شاپر پکڑ کر سائڈ پہ رکھ سکتے ہیں؟ I think yes. شاپر سے پکڑ، ہاں ہاں رکھ سکتے ہیں بالکل. صرف ہاتھ کو دھونا ہے، آپ کو غسل نہیں کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، بالکل کر سکتے ہیں. اچھا پھر ہے can we recite any dua custom to us from our imams without wuzu؟ ریسائٹ اینی دعا، ہاں اگر ہم اپنے کوئی معصومین نے ہمیں کوئی دعا سکھائی ہے یا کہی ہے تو کیا وہ پڑھ سکتے ہیں وضو کے بغیر؟ جی جی، وضو کے بغیر آپ قرآن بھی پڑھ سکتے ہو، تھوڑا سا ثواب کم ہو جاتا ہے. ٹچ کرنا الگ چیز ہے، ٹچ نہیں کر سکتے. حیض میں قرآن پڑھا جا سکتا ہے، ثواب کم ملتا ہے. یہ ایک آپ اصول یاد رکھیں، یہ قانون ہے فقہ میں کہ جب آپ کو عبادت میں بتایا جائے کہ یہ کام مکروہ ہے، مثلا بلیک کپڑوں میں نماز پڑھنا مکروہ ہے فار ایگزامپل، یا آگ کے سامنے کچن ہے، آگ جلا ہوا ہے، تیز آگ جلا ہوا ہے اور آپ نماز پڑھو تو مکروہ ہے. اس کا مطلب یہ کہ ثواب کم ہوگا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز نہ پڑھو اور کوئی جگہ نہیں ہے تو جاؤ پڑھ لو کچن میں، کوئی بات نہیں، ثواب کم ملے گا. ٹھیک ہے، اسی طرح یہ نہیں کہ آپ بالکل اپنے آپ کو قرآن سے دور کریں، قرآن پڑھیں، ٹچ نہ کریں. ٹچ کرنا بغیر وضو کے بھی حرام ہے. قرآن کی آیات کو سائٹس کو ہم کر سکتے ہیں، جیسے میں نے یوں قرآن پکڑا، یہاں پہ کچھ نہیں لکھا ہوا، اٹس اوکے یا، لیکن اگر جو عبارت ہے، جو آیت ہے، اس کو میں ٹچ نہیں کر سکتی، بغیر وضو کے بھی نہیں کر سکتی اور پیریڈس میں بھی نہیں کر سکتی. لیکن باقی تمام دعاؤں کو بھی جہاں اہل بیت کے نام ہو ٹچ نہیں کر سکتی بغیر وضو کے، لیکن پڑھ سکتی ہوں. تو سورہ سجدہ کے علاوہ، جس میں سجدہ واجب ہے، جو 4 سوریں، اس کے علاوہ باقی سارے سورہ قرآن کے ہم پڑھ سکتے ہیں، بالکل پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک خاتون کا سوال ہے کہ نامحرم کے درمیان والے سوال کے لیے پوچھا ہے کہ تیمم کر سکتے ہیں؟ تیمم کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں تیمم اس لیے آسان ہے کہ آپ کے لیے پورا بازو نہیں نکالنا ہوتا. ٹھیک ہے نا، اور آپ تھوڑا سا اپنے دوپٹے کو، چادر کو ذرا تو سائڈ پہ کر کے آپ نے یوں کیا، اور جو ہے وہ تھوڑا سا دوپٹہ ایسے کر کے آپ نے ہاتھ سے یوں کر لیا. اگر نامحرم آپ کے بال نہیں دیکھ رہا تو آپ تیمم کر سکتے ہو، کوئی بات نہیں، کیونکہ تیمم کا ایریا کم ہے اور تھوڑا سا آپ اپنے آپ کو کور کر سکتے ہو ود ان مثلا فیو سیکنڈس. آپ اپنے آپ کو نامحرم سے اگر دور کر دیں، جی نامحرم آپ کو نہ دیکھ رہا ہو تو آپ یعنی آپ کے بالوں کو ویسے تیمم کرتے ہوئے دیکھ رہا تو گناہ نہیں ہے، اس کو ہاتھ لگاتے ہوئے دیکھ رہا تو گناہ نہیں ہے، لیکن یہ ایریا جو چھپانا واجب ہے اس کو نہ دیکھ رہا. Sometimes we have other discharge due to medical conditions جو خواتین کے جسم سے نکلتے ہیں، تو کیا وہ نجس ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے. ایک ہے can we recite Quran without touching it during menses؟ جی اس کا جواب خانم دے چکی ہیں کہ پڑھا جا سکتا ہے. Is there a if there is a very old bleeding spot on your cloth, very small, doesn't go out after washing, can we read namaz in those clothes؟ یس، آپ نے پاک کر لیا ہے، اس کا سٹین رہ جائے تو کوئی بات نہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں، وہ پاک ہے. What about the cat؟ مطلب کیا آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ is cat نجس or not؟ کیٹ کا یہ ہے کہ کیٹ ویسی ہو گھر میں تو کوئی بات نہیں، لیکن اس کے بال اگر ایک بال صرف ہے تو اٹس اوکے، آپ کے کپڑوں پر آپ نماز پڑھتے ہو، لیکن 3-4 سے زیادہ بال اگر ہے تو پھر نماز نہیں ہوتی. اور کیٹ کا اتنا خوبصورت یہ فلسفہ ہے کہ یہ واحد جانور ہے جو بالوں کے ذریعے
अपने सारे जो भी टॉक्सिन्स निकालता है और उसी में सारा नुकसान पोशीदा है। इसलिए इस्लाम पर हमारा सलाम, इस्लाम ने कहा उसके बाल से बचो, उसके बाल से बचो। तो बालों से बचना कैट के जिस्मानी तौर पर भी हमारे लिए बहुत मुफीद है। इसलिए अगर आपने नमाज़े 14 की नमाज रखी है, एक प्रेयर रूम रखा है, वहाँ कैट नहीं आती और बाकी जगह पर है तो इट्स ओके, यू नो, यानी गुनाह नहीं है। फिजा, अस्सलाम वालेकुम। फिजा, आप प्लीज इसके ऊपर डिटेल करें। जो डॉग्स पालते हैं, घर के अंदर पूरे डॉग्स रहते हैं, उनके बेड्स पे जाते हैं, सोफों पे रहते हैं, सब होता है, पूरे घर में फिर रहे होते हैं, उनके कारपेट पे सोते हैं, पूरे रूम में फिर रहे होते हैं, तो फिर नमाज कहाँ पढ़ी जाए? अच्छा, जो लोग घर में डॉग रखते हैं वो यूजली थोड़े से लापरवाह भी हो जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि आप सिर्फ एक सूरत में रख सकते हो कि वो एज अ गार्ड घर के बाहर आपकी हिफाजत कर रहा है और आपको ज़रूरत है, और कुछ एक्सेप्शनल्स हैं, नो डाउट। इस्लाम ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया है कि डॉग की अपनी कुछ क्वालिटीज़ है जिसकी वजह से उस एनिमल को आप उस क्वालिटीज़ की वजह से उससे उसको यूटिलाइज कर सकते हो। लेकिन अगेन हमारी जान कुर्बान हो इस्लाम पर कि फिर इतना अच्छा हमें समझाया है कि उसके लिमिट्स रखो। उसको अगर घर में लेकर आओगे एज अ पेट, उसके साथ रिलेशनशिप रखोगे, प्यार करोगे, तो वो आपके लिए फायदेमंद नहीं है। और इंसान है, कभी भी कहीं से कुछ वेटनेस आ सकती है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता सारा घर यकीनन नजिस हो जाता है। और अगर वो बिल्कुल ड्राई है, यकीनन ड्राई है, और वो मसलन कहीं से गुजर जाता है और आपको यकीन है कि वो जगह बिल्कुल पाक है, कोई आपने रूम रखा हुआ है, तो फिर आप वहाँ नमाज पढ़ सकती हैं। वरना जिस घर में खाना इस तरह से कुत्ते रहते हैं, तो वो घर खाना बाबरकत आजकल तो नहीं होता, वहाँ डॉगी फरिश्ते नहीं होते। जो ऐसे पाले जाते हैं बच्चों ने, बेसिकली मैं बच्चों की बात कर रही हूँ, उनकी गोदों में रहता है, उनकी गाड़ियों में रहता है, उनके साथ हर वक्त रहता है, उनके बेड पे रहता है, उनके कमरे में रहता है। आजकल के जितने भी बच्चे हैं हमारे, मतलब सारे बच्चे जितने हैं, वो तो मतलब इसको बहुत फख्र समझते हैं अपने साथ रखना। तो एक आया, उनके फिर वजू भी नहीं हो रहे, उनकी नमाजें भी नहीं हो रही। नहीं, ऐसा नहीं है। अब पॉसिबल है कि जमा किया जा सके, ठीक है, हम एकदम से जज नहीं कर रहे, फतवा नहीं दे रहे। एक ये अच्छा अमल नहीं है डेफिनेटली। वैसी डॉग इट्स ओके, लेकिन आप इतना उससे क्लोज हो जाएं कि आपकी जिंदगी का वो हिस्सा बन जाए, इस्लाम इसको पसंद नहीं करता। और अगर आपने टच कर लिया वेट, उसके साथ आपका कोई कांटेक्ट हो गया, तो फिर तो वो नजिस है। अब ये पॉसिबिलिटी है कि आपके रूम में अगर एक ऐसा रूम है जहां डॉग नहीं आता और आप वहां पर अपने सारे कपड़े चेंज करते हो और गुस्ल करते हो और कपड़े चेंज करके पाक जगह पर नमाज पढ़ते हो, तो उनकी नमाज सही है। यानी ये हर इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह से एहतियात करता है। बिल्कुल। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक खातून का है कि कोई दुआ बता दीजिए कि वजू हमारा कायम रहे ज़ियारत के ट्रिप्स में, तो इसके हिसाब से आप देख लीजिए। और हालत हेज़ में अगर हालत जनाबत की कैफियत शामिल हो जाए, दिन गुस्ल का क्या हुक्म है? आपकी एक ही गुस्ल होगा जो करना होगा। जब आप हैज से पाक होंगे तो आप एक ही गुस्ल करोगे, दो नियत कर लोगे, ठीक है, दो नियत कर सकते हैं। यानी ऐसा भी है, एक गुस्ल में दो नियतें हो जाती हैं, गुस्ल हैज भी है और गुस्ल जनाबत भी है, ऐसा भी हो सकता है। अगर आपने पहले ही कर लेना है गुस्ल हैज से, अपने आप को पाक कर लें आप, अभी आप हैज में हो तो उस वक्त पे आप हैज के लिए भी कर लो, आपकी मर्जी। लेकिन एक गुस्ल से दो वाजिब नियतें हो जाती हैं। वो कपड़े जो आपने पीरियड्स के दौरान पहने हैं, अगर उस पे कोई खून नहीं लगा, कोई निजासत नहीं लगी, तो गुस्ल के बाद भी आप वही कपड़े पहन सकते हो। हैज के दौरान मैंने मसलन एक कपड़े पहने, पाक साफ है, कुछ उसको नहीं लगा, कोई नजासत नहीं लगी, तो मैं गुस्ल करके पाक होकर भी वो कपड़े पहन सकती हूँ। ठीक है, एक खातून का सवाल है कि when using commode we are doing taharat, sometimes water drops on trousers during taharat, so now should we change clothes before namaz? ये बहुत अच्छा सवाल है। जो पानी
जिस पानी से हम नजासत को दूर कर रहे होते हैं, डिपेंड्स कि वो पानी अगर लोटे में है, ठीक है, तो आबे कलील होगा, है ना, और अगर वो पाइप का पानी है तो वो आबे कुर होगा. कुर मीन्स समहाउ 400 लीटर्स पानी का जो बड़ा सा पूरा एक स्टोरेज होता है जहां से वो पाइपलाइंस आ रहे होते हैं. तो यूजुअली घरों में पाइपलाइंस होते हैं और उस पानी को कुर कहते हैं, ठीक है. तो कुर के अहकाम अलग हैं, आबे कलील के, कलील लिटिल वाटर के अहकाम अलग हैं. जैसे लोटा है, जग में आपने पानी लिया, बोतल में आपने पानी लिया और आप जो है तहारत करने वॉशरूम में गए हो. अब अगर आपके पास पाइप का पानी है, क्योंकि वो मुत्तसिल है, तो उससे जो है वो उसमें अगर ऐन नजासत, जैसे अगर खुद उसका रंग, बू और मजा, इस्लाम ये कहता है ये तीनों चीजें ना हो उस पानी में, ठीक है, यानी उसका पानी का रंग ना चेंज हुआ हो. जैसे अगर आप खून साफ कर रहे हैं और उसकी जो छींटे पड़ी है पानी की, उसमें अगर वो रेडिश नहीं है, बिल्कुल वाइट है पानी, तो वो उसे कहते हैं गसाला. वो पानी जो है वो पाक है, वो नजिस नहीं है, वो छींटे पाक है. तो यूजुअली ये होता है, पहली दफा जो आपने डाला वो नजिस होता है, ठीक है, दूसरी दफा जो आप पानी डालते हो उसमें वो नजिस नहीं होता अगर वो पाइप का पानी हो, ठीक है. लेकिन अगर कलील पानी है, बोतल का है या लोटे का है, तो तीसरी दफा जो पानी होता है उसमें क्योंकि कोई रंग, बू और मजा नजासत का उसके जरिए ड्रॉप नहीं हो रहा होता, तो वो पानी पाक है, वो पानी नजिस नहीं है. गसाले का पानी जो है वो कलील पानी का नजिस है, बाकी कुर पानी का नजिस नहीं होता, ठीक है. वाज़ेह हो गई बात. इजी है, सख्त नहीं है इस्लाम में. देखिए हमें खुद पता चल जाता है कि यहाँ तो अभी हम ऐन निजासत किसे कहते हैं. मसलन वो नजासत है, वॉशरूम में यूरिन है, यूरिन का कतरा नजर आ रहा है, वो ऐन नजिस है, ठीक है, वो नजिस है. उसको आपने जब पहली दफा पानी डाला तो उसमें थोड़ा सा वो येलोइश रहेगा, वो भी नजिस है. लेकिन अब वो बिल्कुल येलोइश नहीं रहा, उसका जो पानी छींटे पड़ी है बिल्कुल क्लीन है. बेशक वो आपकी उस नजिस एरिया से टच होके जा रही है, तो वो पाक है. यूजुअली जब हम कमोड यूज करते हैं तो हमारा जो छींटे पड़ती हैं वो पाक है, इसमें वसवसा करने की जरूरत नहीं है. इस्लाम ने इजाजत नहीं दी कि आप बार बार ये सोचो कि ओ मेरे कपड़े नजिस हो गए. जब तक आपको यकीन ना हो जाए, आपके कपड़े हमेशा पाक ही रहते हैं, हर जगह पाक है. आप गली से गुजर रहे हो, आपने अपनी आंखों से नहीं देखा कि यहाँ किसी ने नजासत फेंकी है या कोई खून का कतरा यहाँ यकीनन गिरा था और उससे टपक के ये पानी मुझ तक आया है और उस पानी में खून का कतरा भी मौजूद था. इतना अगर आपको यकीन है तो क्या होगा, तो वो छींटे नजिस होंगे. अगर आपको यकीन है या शक है तो सारी छींटे पाक ही पाक है. इसलिए कभी ना कि हाय यहाँ छींटे लग गई, घर जाके नमाज पढ़ूंगी, मेरे कपड़े नजिस हो गए. आपके कपड़े नजिस इतनी आसानी से नहीं होते, ठीक है. उस वक्त नजिस होते हैं जब आपने खुद देखा हो, यकीन है आपको कि वो ऐन नजासत जो है वो पानी के साथ आपके बदन तक पहुंचाए या कपड़ों तक पहुंचाए, ठीक है. आवाज आ रही है मेरी? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. आपको मैं अब नजर आ रही हूँ और सुनाई दे रही जी. ठीक है. फिजा, हम आप वापस प्लीज, शगुफ्ता बात कर रही हूँ, आप इस पे जरा डिटेल कर लीजिएगा. इस वक्त मैं बहुत कंफ्यूज हो गई हूँ जानवरों के बारे में, कि मतलब अब कौन कौन से जानवर हैं टच हों, और कैट के बता रही हैं बालों इस तरह, क्योंकि हम किसी फ्रेंड्स के घर जाते हैं तो वो आके डॉगी हमें टच करता रहता है. अब हमारा वजू हुआ हुआ है, नमाज का टाइम आता है तो हम उसको जाके नमाज पढ़ लेते हैं उनकी यहाँ जगह पे बैठ के, क्योंकि वो आके प्यार करता है पाँव के ऊपर ना, जब बैठे हुए होते हैं उनके टीवी लॉन्च. इस बात का शगुफ्ता बाजी, आपको मेरी एडवाइस होगी, इस बात का आप खुद ख्याल रखिए पर्सनली, और अपनी होस्ट से कहिए कि वो अपने डॉग को दूर रखें. अगर आपको वो लोग लगता तो है माइंड कर जाते हैं, आप माइंड ये कर कह दी कि जाते मैं हैं. एलर्जिक हूँ डॉग से, मुझे एलर्जी है. क्योंकि जब हम लोग भी बाहर वेस्ट की तरफ जाते हैं और वहां पे स्ट्रीट्स पे डॉग्स होते हैं, तो अगर हम भी इस तरह का कोई गेस्चर दिखाएं कि उससे ऑफेंड हो सकते हैं, तो हम उनको सिंपली ये कह देते हैं कि वी आर एलर्जिक टू डॉग्स. तो वो इस बात का फिर खुद ही ख्याल रखते हैं. तो ये तो आप पर्सनली इस चीज से एहतियात, ये आपके ऊपर है कि आप कैसे करती हैं.
It's very difficult, very difficult. That's the story of Thank you. everybody's life. जी अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे. हमारा है हेज. हेज ऐसा टॉपिक है हमारा कि जिसको लेके बहुत खवातीन की कंफ्यूजन्स भी हैं और बहुत सवालात भी हैं, लेकिन हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं थोड़ा सा इसको. हमारे हेज के दौरान पहले तो मेरे ख्याल से ये स्लाइड में थोड़ी सी मैंने गड़बड़ की हुई है. हम पहले टाइप्स ऑफ ब्लड डिस्कस करते हैं कि खवातीन को किस तरह की ब्लीडिंग होती है, और वो जो ब्लीडिंग्स हैं वो हमारी तीनों नजिस हैं, ताकि वो थोड़ा सा है, और फिर हम हर उन दिनों के हिसाब से अहकाम पे बात करते हैं. तो राजिया बाजी प्लीज एक्सप्लेन मी कि किस तरह के ब्लड होते हैं तीन. बिल्कुल, हम कहते हैं दिमाए सलासा. सलासा मीन्स तीन तरह के खून होते हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें गिफ्ट के तौर पर दिए, और जिसकी वजह से हमारी बहुत अजमत है, हमारी बहुत मगफिरत है, हमारे दर्जात बहुत बुलंद होते हैं. ये है कुरान, ये है हदीस, ये है इस्लाम, जो औरत को इज्जत देता है, ना कि औरत को जलील करे खुदा ना खास्ता, या बहुत ही कमतर दर्जे का इंसान समझे, क्योंकि उस बेचारी को अल्लाह तबारक व तआला ने एक जिम्मेदारी की खातिर जो है वो इस खून, यानी इस आजमाइश, इस अजियत, इस दुख, इस दर्द से जाने को कहा है. तो ये अल्लाह तबारक व तआला का एक क्या है, हसीन सा तोहफा है. ठीक है, तो नंबर 1 जो है वो हैज है, हम सबको पता है. नंबर 2 जो है वो निफास है. जब वो माँ बनती है, बच्चा जैसे ही इस दुनिया में कदम रखता है, फौरन जो उसके बाद खून निकलता है वो निफास है. उस निफास में जो है वो यही होता है कि हैज के दिनों में जितने दिन आप नमाज नहीं पढ़ती थी, बाज़ लोग 5 डेज नहीं पढ़ते, बाज़ की आदत जो है वो 7 डेज की होती है, तो उतने ही दिन आपने बच्चा होने के बाद उतने ही दिन नमाज नहीं पढ़नी, आपका निफास होगा. उसके बाद जो ब्लीडिंग होगी वो तीसरा हैज की जो खून की जो किस्म है वो हो जाएगा इस्तिहाजा. सो वी हैव इस्तिहाजा, हैज एंड निफास, 3 kinds of bleedings. ठीक है, फिर कट गया. जी, I can hear you. पिज्जा कहाँ चली गई आगे? जी सॉरी, क्या मेरी वजह से सारी मीटिंग रुक जाती है? आई एम सॉरी, मेरा कनेक्शन एकदम से, आई लॉस्ट माय कनेक्शन, आई एम सो सॉरी. Not at all, not at all. Wait करें. जी लेट्स मूव टू हेज. आप बात कर रही थी. जी जी, तो हमने कहा 3 types of bleedings औरत देखती है, हैज, इस्तिहाजा एंड निफास. जी ठीक है. उसमें अब हेज के दौरान हम लोग के लिए क्या अहकामात हैं कि हम क्या अमाल कर सकते हैं और क्या हराम है हमारे लिए. This is something really, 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 really interesting, because in this particular area, I always remember Imam Rada alayhi salam's amazing hadith. Imam Rada alayhi salam जब आ रहे थे मदीना से कहाँ, मशहद की तरह, ठीक है, सफर के दौरान आपकी नमाज क्या थी, कसर. तो आपके साथ जो लोग थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इस बात को नोटिस किया कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जो है जब 2 रकत नमाज नहीं पढ़ते थे, तो इन 2 रकत नमाज के सवाब को अचीव करने के लिए आप 30 टाइम्स तस्बीहात अरबा पढ़ते थे. और आप कहते थे वो जो 2 रकत नमाज मिस हुई ना मुझसे,
you know, I'm recovering it. Yeah, I'm just taking out all those sawab by recitation of 30 times tasbihat arba'a. Okay, बात वाज़ेह हो गई. अब यही हुक्म औरत के लिए भी है कि जब वो 5-6 डेज जितने भी दिन उसके पीरियड्स के हैं, जो भी उसकी हैबिट है, वो नमाज नहीं पढ़ती, तो हर रकअत के लिए वो 30 टाइम्स जो है वो तस्बीहात अरबा पढ़े, तो उसको पूरा के पूरा के पूरा के पूरा सवाब मिल जाता है नमाज का. वो पीछे नहीं रहती किसी भी चीज में. वो अगर चिल्ला काट रही, फॉर एग्जाम्पल उसने अहद किया है कि 40 डेज तक मैं अपने आप को कॉन्स्टेंटली फोकस रखूंगी अल्लाह तबारक व तआला से करीब तर होने के लिए, तो क्या होगा, आप जो है ये अमाल करती रहेंगी, आप तस्बीहात अरबा पढ़ेंगी, तो आप नथिंग यू आर मिसिंग आउट, यू नो, नथिंग, ऑलमोस्ट नथिंग. तो आप वुजू करोगे तो आपको सवाब मिलेगा हैज में. अच्छा, लोग समझते हैं ये क्या, मैं वुजू करूं, मैं तो नजिस हूं, ब्ला ब्ला, यू नो, शैतान वसवसे करते हैं. वी डोंट यूजुअली yes like keep ourselves in the state of wuzu. हम लोग वुजू का इतना ख्याल नहीं रखते हैज के दौरान, तो हमारी हैबिट्स खराब हो जाती हैं. तो माह मुबारक रमज़ान में से आप शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें. हैज जब आपको अल्लाह की ये नेमत मिले, ये आजमाइश मिले, तो आपने इस दफा पूरी कमर हिम्मत बांधनी है. आपने कहना है कि अब मैं डिफरेंट किस्म की हाइजा बनूंगी. यू नो, नाउ दिस पीरियड्स cannot change my ibadats routine. I want to be on track. You know how you can be on track? You have so many amazing advices from आइम्मा अलैहिमुस्सलाम. आइम्मा ने कहा है कि आप जो है जानिमाज बिछाओ, आप ज़ाहिरन अपने आप को पाक करो, आप जो है वो वुजू करो, आप मुसल्ला के ऊपर बैठो, आप दुआएं पढ़ो, आप जिक्र करो, आप तस्बीहें निकालो, आप तस्बीहात अरबा को खास तौर पर पढ़ो. दैट्स इट. व्हाट डू वी वांट मोर देन दैट? यू नो, आप मुनाजात शाबानिया पढ़ो, आप दुआ इफ्तिताह होगी माह मुबारक रमज़ान में, आप वो पढ़ो, दुआ सहर पढ़ो. सो डोंट मिस आउट योर सहर. या लेकिन सहर की जो फजीलत है, आप किसी फजीलत से अपने आप को महरूम नहीं रख रहे हो. सो that is the, you know, like outstanding amazing beauty of Islam. Alhamdulillah. ठीक है, आप लोग बोर तो नहीं हो रहे, थक रहे तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं. अच्छा, रमजान मुबारक आने वाला है, हेज के दौरान हम रोजे नहीं रख सकते, तो जैसे हेज के दौरान हम नमाज नहीं पढ़ सकते, तो उस नमाज की कज़ा अदा करना हम पे वाजिब नहीं है. रोज़ों की कज़ा अदा करना हम पे वो भी नहीं है. वाजिब है, रोजों की कज़ा करना तो वाजिब है ना. ओके. और अगर उसका हमें कफारा या फिदिया देना होगा जितने दिन हमारे मिस होते हैं, जैसे काम है, बीमारी की हालत में अगर हम, या प्रेगनेंसी होती है, या दूध पिलाने वाली माँ होती है, वो रोजा नहीं रख पाती रमजान में, तो उसके लिए है कि वो उसके लिए अलग अहकाम है. तो क्या वो ही एक पीरियड में जो खातून है उनके लिए भी है, यानी कि पूरे दिन के गरीबों को खाना खिलाने वाला? और ये ऐसा है कि मसलन मैंने 2020 में रोजा मैंने नहीं रखा, ठीक है, रमजान मुबारक में. अब 2021 तक जो पूरा साल है उसमें मैंने अगर कज़ा कर ली, there is nothing more than qaza on me. No fidya, no kafara, nothing, because एक साल होने से पहले ही मैंने उसकी कज़ा रख ली. ठीक है, अगले साल रमजान आने से पहले अगर मैं कज़ा रख सकती हूँ, there is nothing but कज़ा. सिर्फ मैंने कज़ा रखनी है, that's it. मेरी ड्यूटी सिर्फ इतनी है. लेकिन अगर मैं अभी भी दूध पिला रही हूँ, ठीक है, और मैं वीक हूँ और मैं कज़ा भी नहीं रख सकती, पूरे 12 महीने मेरे पास है रमजान मुबारक के बाद, लेकिन इस पूरे 12 महीने में मैं इस काबिल नहीं हुई कि रोजे रख सकूं, तो फिर मुझे फिदिया भी देना होगा. और अगले साल मैं कज़ा भी करूंगी, और क्योंकि एक साल गुजर गया, फिदिया भी दूंगी. ओके, ठीक है, समझ में बात आ गई. अच्छा, उसके बाद हेज के बाद हमारा जो दूसरा टाइप ऑफ ब्लड है निफास, जो चाइल्ड बर्थ के बाद आपने बताया था कि जिसमें ब्लीडिंग होती है, उसके लिए क्या अहकामात हैं? तो हम हेज के ही अहकामात उस पे होते हैं, आइडेंटिकल हैं फर्स्ट वीक, मिलते जुलते. मिनिमम हेज
जो है उसके लिए 3 डेज है ना, कम से कम हैज का पीरियड है 3 डेज, लेकिन कम से कम पीरियड ऑफ निफास इज 1 सेकेंड, इवन 1 डॉट, 1 डे, 1 हैज कम से कम भी हो सकता है, सॉरी निफाज हैज से भी कम हो सकता है। तो अहकाम थोड़े से अलग हैं, आप लोग खुद देख लें तो आपको डिटेल पता चल जाएगा। वैसे सिर्फ इस चीज में कॉमन है कि दोनों नजिस है, दोनों के लिए गुस्ल चाहिए, दोनों में ये है कि जितने दिन आप हैज देखती थी उतने दिन आपने निफास को करार देना है। अगर आपकी कोई आप मुस्तरिबा, आपकी कोई आदत नहीं है, जैसे आप एक दिन 5, एक दिन 7, एक दिन 8 देखती हो, कुछ पता नहीं है, आपकी कोई हैबिट नहीं है हैज में, तो आप निफास में क्या करोगी? तो निफास में आपको जो है वो आपके रिश्तेदारों को देखना है, आप बहनों से पूछोगी, माँ से पूछोगी, फूफियों से पूछोगी कि आप लोग कितने दिन देखते हो। यूजुअली अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि खानदानी खवातीन के डेट्स मिलते जुलते हैं, ठीक है। यूजुअली माँ, बेटी, कजन्स और बहनें जो हैं उनकी डेट्स मिलती जुलती है, 5, 6, 7 सबके तकरीबन 7 है, तो आप भी 7 डेज रख लोगी, ठीक है। अगर ये भी आपके लिए पॉसिबल नहीं है तो मैक्सिमम आप जो करोगी वो 10 डेज करोगी और उसके बाद सारा इस्तिहाजा होगा, यानी आपको नमाज पढ़नी होगी। ठीक है, और इस्तिहाजा आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है कि खवातीन को इसमें इश्यूज होते हैं कि आपके हेज हो गए और चंद दिन के बाद आपको दोबारा ब्लीडिंग हो गई, तो वो जरा वो 3 तरह के हैं और उसमें फिर किस तरह से आपके लिए नमाज और रोजे का एहकाम है, हुक्म है, वो जरा प्लीज एक्सप्लेन कर दें। हाँ देखिए, इस्तिहाजा में सब कुछ करना होता है, रोजा भी रख सकते, नमाज भी पढ़ सकते, सब कुछ है, ठीक है। लेकिन आपको करना क्या होता है, आपको अगर आपका बहुत कम खून है, कलीला है, लिटिल वन है, तो आपको सिर्फ वुजू करना होता है और अपने आप को ज़ाहिरन चेंज करना होता है हर नमाज के लिए, हर इबादत के लिए। लेकिन अगर आपका मीडियम है, मुतवस्सिता है, खून थोड़ा ज़्यादा है, इतना है, पैड तकरीबन भर रहा है, ठीक है, और लेकिन निकल नहीं रहा, तो उस वक्त आपको 24 घंटों में एक गुस्ल करना है, तो आप बाकी आमाल, नमाज वगैरह सब पढ़ रहे हो। और तीसरा जो है वो इतना ज्यादा खून आ रहा है कि आपका पैड से बाहर निकल रहा है, बार बार आपको पैड चेंज करना पड़ता है, बहुत हेवी अगर ब्लीडिंग है तो कसीरा के लिए जो है आपको हर नमाज के लिए तकरीबन गुस्ल करना होता है, इल्ला इनके आप जोहर और असर साथ पढ़ो, बिल्कुल मिला के पढ़ो और आपको यकीन हो कि मसला इतनी ज्यादा ब्लीडिंग नहीं हुई, ठीक है। इस तरह की अगर आपको यकीन हो, उसके मसाइल आप देख लीजिएगा, अदरवाइज हर नमाज के लिए उसमें गुस्ल है, ठीक है। ठीक है, अच्छा, बहुत सारी खवातीन और खास करके बच्चियों को जब हेज के दौरान दर्द होता है तो वो उस वक्त यही वो कर रही होती है कि ये आजमाइश या ये अजाब हम खवातीन पे क्यों है। तो हेज, इज इट अ कर्स ऑन अस और इज इट अ ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह ऑन अस? और अयाम हेज के अंदर खवातीन के लिए क्या सवाब खुदा ने रखा है, ये प्लीज बताइए। अल्लाह, इतना प्यारा सवाल फिजा जान, थैंक यू सो मच। आपने ये पूछा, कहते हैं ना हुस्न सवाल, अच्छा सवाल जो है वो खुद निस्फुल इल्म है, यानी इसका मतलब है आप खुद आलिमा हो जो आपने इतना प्यारा सवाल किया। सवाल करने वाले के सवाल से पता चलता है उसके पास कितनी विजडम है। सो ब्यूटीफुल क्वेश्चन, इससे पता चल रहा है आपके पास एक विजडम है कि आपने उसको डेफिनेटली दूसरों को समझाने के लिए आपने कहा बताओ कि ये ब्लेसिंग है कि नहीं। आप, इसका मतलब है आपको पता है ये ब्लेसिंग भी हो सकता है। बहुत से लोग तो कहते हैं इम्पॉसिबल कि ये ब्लेसिंग हो। देखिए कुरान में सूरह बकरा 222 आई थिंक आयत है जिसमें परवरदिगार आलम यूं इरशाद फरमा रहा है, हैज का लफ्ज 2-3 मरतबा कुरान में आया है, यसअलूनका अनिल महीद, या रसूल अल्लाह, लोग आपसे हैज के बारे में सवाल करें, उन्हें जवाब दे कि ये एक इम्तिहान है डेफिनेटली, क्योंकि लोगों को जाहिरन अच्छा नहीं लग रहा। जैसे जो मुश्किलात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे करबला में आई, लोगों को बुरा लगा, लोगों को लगा कि ये क्या है, रसूलुल्लाह का नवासा और इस तरह से मुश्किल में, ये क्या बात हुई है ना। शुरू में लोग बड़ा हैरान हो रहे थे, लोगों को समझ में नहीं आ रहा था। तो ये एक इम्तिहान है, यहाँ पर भी इम्तिहान है, तो इस इम्तिहान का बहुत ज्यादा सवाब है। बताया गया है एक दिन हैज में
is better than 1 year. ایک سال وہ بھی پرفیکٹ عبادت, جو ایک انسان پورا سال عبادت کرے. کیسی عبادت؟ ہم لوگ رجب شعبان 2 مہینے مستحب روزہ رکھیں اور رمضان کا واجب رکھیں, 3 مہینے رکھے تو لوگ کہتے ہیں کتنا متقی ہے, اس نے 3 مہینے روزے رکھے. لیکن آپ کو پتا ہے عورت جب بھی حیض میں ہوتی ہے تو پورا سال روزے رکھ لیتی ہے. 1 سال عبادت کا اس کو ثواب مل رہا ہے, جس میں دن کو اس نے روزے رکھے ہوں اور راتوں کو نماز شب پڑھی ہو. تو آپ کہہ سکتے ہو اس حدیث کی روشنی میں کہ میں نے اپنی ساری زندگی نماز شب پڑھی ہے اور میں نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ روزے رکھے ہیں. یہ نا اکثر, کیونکہ کتنے دن, ہر دن میں 1 سال اگر آپ نے روزہ رکھا, آپ کو 7 days ہوتے ہیں, تو آپ نے 7 سال روزے رکھ لیے اور 7 سال نماز شب پڑھ لی. دیکھیں کتنا آپ کو ثواب ملا. یہ پروردگار عالم ہے. اور پھر کہا کہ اگر موت آتی ہے اس وقت, کیونکہ وہ مظلوم ہوتی ہے, ظاہراً لوگ اس کو کہتے نجس ہے, لیکن وہ اللہ کی نظر میں وہ خالق ہے. اس خالق نے یہ خون اس کو امتحان کے طور پر دیا ہے. وہ اللہ کے نزدیک پاک ہے, وہ اللہ کے نزدیک مقربین میں سے, وہ اللہ کے نزدیک شہید کیسا درجہ رکھتی ہے, جو کہ ہمارے لیے قابل ہضم نہیں, کیونکہ ہم ہندو کلچر میں پلے بڑے ہیں. ہم نے تو اتنا گرا دیا تھا کہ ہم نے کہا تھا اوہ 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 وہ کپڑے بھی جو تم نے حیض میں پہنے اس کو بھی اٹھا کے پھینک کو دھو لو. ان کپڑوں سے بھی ہم نے نفرت کر لی تھی. یہ کیونکہ نجس نہیں ہوا تھا, کیونکہ ہم نے حیض کے دوران اس کو پہنا تھا. ان سب چیزوں سے اس کو دور دور دور. تو اسلام نے کہا نہیں, وہ میرے اللہ کے نزدیک عزیز ہے. کیوں؟ کیونکہ صرف وہ چیز اللہ کو نہیں پسند جو ہم مرضی سے گناہ کرتے ہیں. باقی چیزیں جو اللہ کی طرف سے آتی ہیں, جو ہم خود سے پسند نہیں کر رہے, ہم نے خود اپنے لیے چوز نہیں کیا, ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے دل چاہتے ہوئے بھی روزہ نہیں رکھتے, دل چاہتے ہوئے بھی زری کے اندر نہیں جاتے. زری ہے ائمہ علیہ السلام, تو ہمیں ثواب ملتا ہے, ہمیں اجر ملتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے. اس میں کپڑے ناپاک نہیں ہوتے ہیں. نہیں, اس میں نہیں, خون نجس ہے, ویسی کپڑے ناپاک نہیں ہوتے. خون الگ چیز ہے, خون جہاں جہاں لگے گا وہ نجس ہوگا, لیکن خون نہ لگا ہو تو کچھ بھی نجس نہیں ہے, وہ کپڑے پاک ہیں. صحیح, گڈ. یہ تو اسی ہمیں جیسے بچپن سے آپ تو نے صاف ابھی یہ اس تھوڑا سا ہلکا سا اشارہ کیا کہ معصومین کے روزوں پہ جانا حیض کے دنوں میں نہیں جایا جا سکتا, جائز نہیں ہے. اسی طرح سے ایسی کون سی جگہیں ہیں بھی سمجھ میں آتا ہے, اور زیارات میں ہماری یہ معصومین کے روزے پہ ہم نہیں جا سکتے. اس کے علاوہ جو مساجد اور امام بارگاہیں ہیں, کیا ان کے پاس ان میں جایا جا سکتا ہے؟ اور جو ہمارے تبرکات ہیں جیسے علم ہو گیا, تابوت ہو گیا, کیا ان کو چھوا جا سکتا ہے؟ پھر ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ نیاز, خواتین کے گھر میں جو نیاز ہے اور حالت حیض میں, تو کیا وہ نیاز بنا سکتی ہیں کہ نہیں بنا سکتی, کھا سکتی ہیں کہ نہیں کھا سکتی؟ یہ سارے بڑے عام دنوں میں یہ سوالات اور یہ مسائل چل رہے ہوتے ہیں. تھوڑا سا اس پہ بتائیے. بالکل. آئی تھنک آپ لوگوں کے ہاں وظائف الابرار ہوتا ہے, اس میں احکام ہوتے ہیں. وظائف الابرار کتاب ہے نا, کون سی کتاب ہے جس میں فقہی احکام بھی ہوتے, تو مسائل ٹائپ کی, تحفۃ اس میں العوام. بھی لکھا ہوا ہے, میں نے تحفۃ العوام تحفۃ ہے اور العوام. مسائل. ہاں تحفۃ العوام, کیونکہ ہم لوگ توضیح المسائل رکھتے ہیں, عروۃ الوثقیٰ رکھتے ہیں زیادہ تر, لیکن پاکستان میں نے تحفۃ العوام دیکھا. آپ تحفۃ العوام اٹھا کے دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے, دیکھیں تحفۃ العوام میں جو فقہی مسائل ہیں وہ قرآن کی تفسیر ہیں. اسے آپ قرآن کی تقلید سمجھیں. دیکھیں ہم کہتے ہیں نا مجتہد کی تقلید, وہ مجتہد بیچارہ کیا ہے, کچھ نہیں ہے, اس نے صرف پڑھا ہے, وہ ایکسپرٹ ہے, وہ ہمیں قرآن تک لے کے جا رہا ہے. جیسے عام تفسیر آپ قرآن کی خود نہیں سمجھ رہی کیونکہ آپ کو عربی نہیں آتی, آپ کسی رائٹر کی جو رائٹنگ ہے, مفسر ہے, اس کے ذریعے آپ قرآن سمجھ رہی. اسی طرح توضیح مسائل بھی ہے. لوگ بڑا ڈرتے ہیں, حساس ہے کہ یار ہم کسی کی تقلید کیوں کریں, ہم تو اللہ اور اہل بیت کی تقلید میں. ڈیفینیٹلی ہم سب اللہ کی تقلید میں ہیں, یعنی اللہ جو کہہ رہا ہے اس کو فالو کر رہے ہیں. تو اس کے لیے وہ میڈیم سارے ہم لے رہے ہیں کہ ائمہ اہل بیت علیہ السلام انبیاء کی خدمت میں جاتے ہیں, اور انبیاء کی باتیں ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی, ائمہ کی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی, جس نے ایکسپرٹ, جو بھی ایکسپرٹ ہے
اس کو ہم مجتہد کا نام, مجتہد یعنی محنت کرنے والا, جہد کرنے والا, زحمت کش, ایکسپرٹ, بس اس نے محنت کی ہے, میں نے نہیں کی, میں ایکسپرٹ نہیں, وہ ہے, میں اس کے پاس جا رہی ہوں, دیٹس اٹ. اب آپ کو وہاں پہ لکھا ہوا ملے گا, میں یہ نہیں کہہ رہی, کوئی بھی نہیں کہہ رہا, یہ تحفۃ العوام میں لکھا ہوا ہے کہ 14 معصومین کے حرم میں حائض عورت جو ہے وہ زری کے قریب کا جو بالکل قریب ترین ایریا ہے وہاں نہیں جا سکتی. ٹھیک ہے, یعنی کیا ہو گیا, 14 جا معصوم. سکتی ہے صحین تک, جیسے امام صحین ہے, ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں ہم, ان کے صحین تک جا سکتے ہیں, لیکن وہ جو بلڈنگ ہے جس کے اندر وہ کوریڈورز ہیں اور پھر اندر زری ہے, تو اس بلڈنگ کے اندر نہیں جایا جا سکتا. بلڈنگ کے اندر بھی جایا جا سکتا ہے, جو بالکل جیسے پرانا حرم ہوتا تھا نا, زری کا بالکل ایریا, جو ہال جس کے اندر زری ہے, یعنی آخری زری سے پہلے جو آخری دروازہ ہے, بس اس دروازے کو نہیں پار کر سکتے. بالکل بالکل, زری کا قریب ترین ایریا ہے, وہاں نہ جائیں. تھوڑا سا احتیاطاً ہم تھوڑا سا اور دور رہتے ہیں, لیکن آپ کو آرام سے پوری زری نظر آ رہی ہوتی ہے, آپ آرام سے بیٹھ کر زری کے سامنے بیٹھ کر عبادتیں کر سکتے ہیں. حیض کی حالت میں قریب تر نہ جائیں, وہ احتیاطاً ہم اور دور دور ہوتے ہیں, وگرنہ جو حرام ہے وہ خود زری اور اس کے ارد گرد کا ایریا, وہاں پہ نہیں جانا چاہیے. اور اس کے علاوہ جیسے حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہا ہے, ان کے حرم میں جایا جا سکتا ہے, گناہ نہیں ہے. مسجد میں گزرا جا سکتا ہے, بیٹھا نہیں جا سکتا. ایک عورت گزر سکتی ہے, ایک چیز اٹھا کے لے جا سکتی ہے, اس حد تک کر سکتی ہے مسجد میں, جس کا صیغہ پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, حیض کی حالت میں آپ مسجد اس کو کراس کر سکتے ہو, آپ مسجد سے ایک چیز پک یا ڈراپ کچھ اس طرح کر سکتے ہو, لیکن آپ بیٹھ نہیں سکتے ہو حیض کی حالت میں مسجد میں. اب بات آتی امام بارگاہ میں, کوئی بات نہیں, آپ جا سکتے ہو. نماز خانہ ہے, آپ جا سکتے ہو, نماز خانہ ہے, مسجد کا صیغہ نہیں پڑا ہوا. اس لیے بعض جگہ لکھا ہوتا ہے پریئر روم, نماز خانہ, بعض جگہ لکھا ہوتا ہے دس از مسجد, سو مسجد جہاں لکھا ہوا ہم لوگ وہاں بیٹھ نہیں سکتے, گزر سکتے. اور جہاں تک علم وغیرہ ہے, اس میں اگر ائمہ کا نام لکھا ہوا ہے تو اس کو ہم بغیر وضو کی جس طرح ٹچ نہیں کر سکتے, اس طرح حیض میں بھی ٹچ نہیں کر سکتے, لیکن اس کپڑے کو ٹچ کر سکتے جہاں نام نہیں لکھا ہوا. گناہ نہیں ہے, آپ وضو کر کے جاؤ, آپ ظاہراً اپنے آپ کو پاک کر کے جاؤ. نیاز بھی آپ کھا سکتے ہو, کیونکہ یہ سب کے سب عشق کی علامتیں. جیسے آپ حیض کے دوران ماتم کرتے ہو نا, کیوں کرتے ہو, یا حسین کہہ کر اس ہاتھ سے ماتم کرنا, یہ تو علم کی طرح ہے. یہ ہاتھ ہمارے علم سے کم تو نہیں ہے نا. آپ دیکھیں ان ہاتھوں میں امام حسین, وہ بھی تو ایک کپڑا ہے. اس کپڑے کو آپ نے کہا یہ غازی عباس کا میں علم بنا رہی ہوں, تو اس کپڑے میں تقدس آ گئی. جب آپ اس ہاتھ کو کہتے ہو یہ ہاتھ غازی کے لیے قربان, یہ امام حسین کا نام لینے والے ہاتھ, یا حسین کہتی ہو, یہ ہاتھ کتنا پاک ہو جاتا ہے. تو آپ اس سے ماتم کرتے ہو حیض کے دوران, تو وہ جائز ہے. تو اسی طرح جو ہے وہ آپ علم کو بھی ٹچ کر سکتے ہو, نیاز بھی کھا سکتے ہو. کوئی حرمت کسی عالم یا کسی حدیث یا کسی آیت میں, کسی سیرت میں کہیں نظر نہیں آتی. کسی کے پاس کوئی دلیل ہے تو مجھے لا کے دے دے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, مولا عباس, بی بی زینب, بی بی سکینہ, ان لوگوں کے روزے پہ, کیونکہ یہ لوگ 14 معصومین کے اس میں نہیں آتے ہیں, ان کے روزوں کے لیے کیا حکم ہے؟ ہاں جا سکتے ہیں, بالکل جا سکتے ہیں. میں نے بتایا ان جہاں کی 14 زریوں کے معصومین پاس کے نام لکھے گئے انہیں ٹچ نہ کرے. ہاں, نام ٹچ کرنا الگ چیز ہے, وہ وضو کے بغیر بھی ٹچ نہیں کر سکتے. دیکھیں کہیں بھی 14 معصومین کے نام لکھا ہے, آپ ٹچ نہ کرو, آپ حیض میں ہو, ٹھیک ہے, یا وضو نہیں ہے. لیکن آپ ایسی چادر اس طرح کر کے آپ ٹچ کر لو, کوئی بات نہیں, گناہ نہیں ہے. آپ کی سکن نہیں لگنی چاہیے, چادر لگ جائے خیر ہے. ٹھیک ٹھیک. اس کے علاوہ اور اگر کسی کو حیض سے ریلیٹڈ سوال کرنا ہے تو وہ کر لے اس کے بعد, تاکہ پھر ہم اپنا ایک پروگرام اینڈ کریں گے پاکیزگی کے ساتھ. ٹائم اوور ہو چکا ہے, بالکل. ہاں, ٹائم ہمارا بہت زیادہ آگے بڑھ چکا ہے. میرا ایک سوال ہے فضا. السلام علیکم. بات یہ ہے وعلیکم کہ السلام. اگر حیض سے فارغ ہو جایا جائے اور غسل ابھی نہیں کیا, تو کیا مجنب ہوا جا سکتا ہے, یا پہلے غسل ہوگا اور اس کے بعد ہی مطلب مجنب ہوا جائے گا؟
اس کا گناہ ہے یا نہیں ہاں ہے؟ غسل سے پہلے بھی نہیں، گناہ معمولاً نہیں ہے. اکثر مجتہدین کا یہ فتویٰ ہے کہ غسل سے پہلے بھی مجنب ہوا جا سکتا ہے. صحیح، جزاک اللہ جزاک اللہ. ویلکم. ایک سوال ہے, is it allowed to get into جنابت during حالت حیض؟ Is it allowed to? Is it allowed to get into حالت جنابت یعنی to have physical intimacy during حالت حیض؟ No, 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 no. No, no, no. اس کا تو بہت سخت کفارہ ہے. شروع کے 3 دن میں حیض کے اگر انٹیمیسی ہو جائے تو کفارہ بہت ہی زیادہ ہے. اگر آپ گوگل کرو آپ کو مل جائے گا. سیکنڈ جو پیریڈ ہے 3rd ڈیز کے بعد ہو تو تھوڑا سا کم, آخری دنوں میں تو تھوڑا کم, لیکن بہت زیادہ گناہ ہے. تاکید کے ساتھ منع ہے کہ یعنی انٹر کورس بالکل بھی نہ ہو. اس کے علاوہ ویسی فزیکل ٹچ وغیرہ باقی سب چیزیں الاؤ ہے, لیکن انٹر کورس کرنا وہ حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. جی. اور اس میں اس کی وجہ یہ ہے خانم کہ کوئی ایک بہت بری بیماری ہو جاتی ہے کہ میں نے تفصیل میں اس کی وجہ سے کوئی ایک ایسی کوئی وبا ہو جاتی ہے, یہ بیماری ہو جاتی ہے. بالکل بالکل. پاکیزگی ہمارے لیے, پاکیزگی جو ہے ہمارے مذہب میں, ہمارے اسلام میں اس کی بہت امپورٹنس ہے, اور فزیکلی بھی اور اسپرچولی بھی. جی. آپ میں سے کسی کا مائک کھلا ہوا ہے, پلیز اگر آپ بند کر لیجئے, کیونکہ یہاں پہ میں ٹریک نہیں کر پا رہی ہوں کس کا ہے. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. ٹھیک ہے, ایک سوال آیا ہے کہ موبائل کی اسکرین سے قرآن یا دعا میں الفاظ ٹچ کر سکتے ہیں؟ جی جی کر سکتے. صحیح ہے. اچھا, ایک ہمارے یہاں انڈو پاک میں بڑا کانسیپٹ ہے, کوئی بھی چیز اگر ہم پاک کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو 3 دفعہ پانی سے نکالتے ہیں. تو جو 3 دفعہ کے عادات صحیح ہے یا یہ بس ہم لوگوں کی روایتی اور بڑے بزرگ کا ایک طریقہ ہے جو چلتا چلا آ رہا ہے؟ ہاں, آب قلیل 3 ہی مرتبہ ہے. لوٹے کا پانی یا جگ کا پانی, بوٹل کا پانی جو قلیل پانی ہے, لٹل واٹر, تو وہ 3 ہی دفعہ ہے. اچھا ہے, بہت اچھی عادت ہے. اب جو آب کر ہے, جو پائپ کا پانی ہے, اس میں برتنوں کو 3 ہی مرتبہ کا ہے, برتن اگر نجس ہے. لیکن کپڑا جو ہے وہ 1 دفعہ میں ہی پاک ہو جاتا ہے, 1 یا 2 دفعہ میں پاک, 2 دفعہ احتیاطاً کر لیں. اور بعض چیزیں جو 1 دفعہ میں پاک ہو جاتی ہیں, تو ایسا ہے احتیاطاً 3 مرتبہ اچھی چیز ہے. بعض جگہ واجب بھی, قلیل میں تو واجب ہی ہے. نجس چیز کو پاک کرنے کے لیے آب قلیل 3 times ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے. اور پاک کرتے وقت کلمات کہنا ضروری ہے یا صرف آپ کے دل کی نیت ہی کافی ہے؟ بس وہی پتا ہو آپ کو, دیٹس اٹ. پانی کے علاوہ اور کون سی چیز ہے جو کسی بھی نجاست کو پاک کر سکتی ہے؟ وہ احکامات میں موجود ہے, وہ آپ لوگ خود دیکھ لیں, کیونکہ ابھی آج کل ہم اتنا استعمال نہیں کرتے. جیسے سورج ہے, جیسے خود زمین ہے, جیسے آپ واک کر رہے ہو, ٹھیک ہے, کسی پارک میں, ہو سکتا ہے وہاں کسی بلی کی کوئی نجاست ہو اور آپ کے پاؤں پہ لگ گئی ہو, جوتوں پہ, اور آپ چلتے چلتے وہ اسی زمین کو لگ کے پاک ہو گئی. یو نو دیر آر سو مینی ادر تھنگس جو ہو رہی ہوتی ہے, اس سے آپ کا شوز خود بخود پاک ہو جاتا ہے. زمین نے پاک کیا, سورج نے پاک, جب دیواریں نجس ہوتی ہیں تو سورج کی تپش سے جو ہے وہ خود بخود وہ پاک ہو جاتی ہیں. اس کی کچھ شرائط ہیں, آپ لوگ دیکھ لیں. میں آپ سب کو سجیسٹ کروں گی احکام ان منٹس ہے نا, احکام ان منٹس جو ہے وہ بہت مزے کا. ہاں, یہ تو مزے یوٹیوب کا پہ ہے, بہت یہ ساری بہت مزیدار 5-6 منٹ کی ویڈیوز ہیں جو کہ آئے ہادی والوں نے اینیمیٹڈ ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, جس کے اندر وضو کا, غسل کا طریقہ, نجس کیا چیزیں ہیں وہ تک ہے, پیوریفائی پاک کس طرح سے کیا جا سکتا ہے, اس کی چھوٹی چھوٹی کلپس ہیں جو کہ ہم خود بھی دیکھ کے سیکھ سکتے ہیں, اور اپنے بچوں کو بھی اگر ہم دکھائیں تو ان کو ایزیلی یہ چیز سمجھ میں آ. اور ایک بہت کامن یہ احکام جو ہے ہم سب اپنی زندگیوں میں کریکٹ کر سکتے ہیں. ایک خاتون کا اگر ہم نے
حالت حیض میں جنابت کی تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ آپ نے کہا تھا کہ کفارہ بہت زیادہ ہے، تو کفارہ کیا ہوگا اس کا؟ وہ گوگل کر لیں کیونکہ وہ الگ ہے کس دن کی اس کے اعتبار سے. آپ گوگل سے مراد یہ ہے کہ آپ جس مجتہد کی تقلید میں ہیں ان کی ویب سائٹ کھولیں، وہاں پر سوال جواب کی شکل میں موجود ہے. سو کفارہ آف حیض یا کفارہ آف جنابت ڈیورنگ حیض کر کے اگر آپ ٹائپ کرو گے تو آپ کو مل جائے گا. وہ ڈپینڈ کرتا ہے، ہر ایک کا الگ الگ سے حکم موجود ہے. ٹھیک ہے. اور کین وی واش آور کلوتھس ان بلڈ ان واشنگ مشین؟ جی اگر واشنگ مشین میں وہ بلیڈنگ پوری ہٹ جاتی ہے 100% تو ٹھیک ہے، دھو سکتے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ پورا اس کو اس کے پاک ساتھ رکھتا اور ہے، بھی اگر طہارت کپڑے کو ملا کے ڈال دیں تو کوئی حرج نہیں پاک ہے؟ ہو جائے گی، پاک ہو جاتا ہے. کیونکہ واشنگ مشین آج کل جیسے ہیں اس میں یوزلی نجاست پاک ہو جاتی ہے. احتیاط بہتر یہ کہ انسان عین نجاست کو پہلے دور کرے، پاک کرے، پھر ڈالے. لیکن اگر ڈال دیا تو صحیح ہے، واشنگ مشین دھو لیتا ہے، پاک کر لیتا ہے نجاست کو. ایک خاتون کا سوال ہے کہ اگر 2018 میں بیبی کو فیڈ کرانے کی وجہ سے روزہ نہیں رکھے گئے سارے، دین اب 2020 آ گیا ہے، ابھی تک وہ قضا نہیں رکھے گئے، تو کیا 2 سال کا فدیہ دینا ہوگا؟ نہیں، ایک ہی سال. ٹھیک ہے. ہاں وہ روزے کا فدیہ ہوتا ہے، بس ایک روزے کا ایک ہی فدیہ، بس 2 نہیں. بے شک 2 سال گزرے ہو 3 سال، ایک ہی فدیہ ہوگا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ایک آئی سوال تھنک کرنا ہم ہے. ماشاءاللہ سے ہمارا بہت اچھا یہ آج کا سیشن گیا ہے، جس سے فضا ہم نے کافی اپنی مجھے ایک سوال کرنا ہے، مجھے ایک جی کوشچن کریے. کرنا ہے بہت ضروری. السلام علیکم. جی کریے. مجھے پوچھنا ہے کہ ہم لوگ ایکچولی انڈو پاک کے لوگوں میں ہم شروع سے دیکھتے آ رہے ہیں، جب ہم عزاداری جیسے شروع کرتے ہیں تو یہ کانسیپٹ ہے کہ بھئی نجاست قریب نہ جائے، فرینڈ پاک کے قریب نہ جائے. تو بہت زیادہ یہ ہو گیا کہ ہم اپنے بچوں کو بھی سمجھا نہیں پاتے ہیں بعض اوقات. اب عزا خانہ سجا رہے ہیں، اب جیسے امریکہ میں ہم لوگ ہوتے ہیں، اب ہمارے پاس ہیلپ نہیں ہوتی، بعض اوقات بچے بھی نہیں ہوتے تو ہمیں خود کرنا ہوتا ہے. علم بھی تیار کرنے ہوتے ہیں، نیاز بھی تیار. اور مولا عباس میں خصوصاً اس سے بہت ڈر لگتا ہے کہ بالکل پاک ہوں تو اچھی بات ہے. تو اس میں کوئی مذائقہ تو نہیں ہے؟ کیونکہ وہاں کافی لوگ آ کے اس پہ تنقید کرتے ہیں. جی افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ دلیل کیا ہے. دیکھیں ہم پڑھی لکھی قوم نہیں ہے نا. جو تنقید کر رہا ہے اس کے پاس بھی کوئی پروف نہیں ہے، جو جواب دیتا ہے اس کے پاس بھی نہیں ہوتا. دیکھیے ہر چیز، کیونکہ یہ مسائل ساری زندگی ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمارے پاس کوئی دلیل ہونی چاہیے، کوئی کتاب ہونی چاہیے جس سے ہم دکھائیں کہ یہ دیکھو یہاں پہ یہ لکھا ہے اس لیے تم نہ کرو. تو تنقید بھی بغیر دلیل کے کیسی تنقید ہے؟ تو آپ بالکل بہت پیارا مستحب عمل انجام دے رہے ہیں اور آپ دے سکتے ہیں اس عمل کو انجام. کوئی بھی کسی بھی طرح سے کوئی قباحت اس عمل میں نہیں ہے، بالکل اجازت ہے. اچھا، اور ایک سوال اور، جیسے ہم لوگ کسی سید کی نیاز دیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کو مرد نہیں کھائیں گے، تو یہ صحیح ہے کیا؟ نہیں، کھا یہ سکتے صرف ہیں، کھا ہندوستان میں ہے، کہیں اور نہیں ہے. اچھا یہ باتیں میں اس عمر میں آ کے سن رہی ہوں، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے یہ بھی ایگزسٹ کرتی ہے کہ نہیں. ارے یہ تو بہت ایکزسٹ کرتی ہے، مگر نہیں، بالکل صحیح ہے، ہم اس چیز کو اوائڈ ہی کرتے ہیں. اور ٹھیک ہے، تھینک یو. السلام علیکم زکیہ. وعلیکم السلام. اب بھی میرا ویبنار ختم ہوا. الحمدللہ. آپ نے ویسے بہت زبردست سیشن مس کیا، اور آپ بھی ہوتی اس میں تو 2 پوائنٹس آپ کے 10 پوائنٹس آپ کے بھی جب اس میں ایڈ کر دی تو مزید 4 چاند لگ جاتے. I really missed you. الحمدللہ خدا کا شکر ہے. اللہم صلی علی میں محمد آ وآل گئی. محمد. چلیں راضیہ باجی، ہم اپنے پروگرام کو اینڈ کرتے ہیں کیونکہ ماشاءاللہ ابھی ٹائم میرے خیال سے اچھا خاصا ہو گیا ہے. 11:30 2 گھنٹے ہو گئے. ہم نے انٹیسپیٹ کیا تھا ہم 1 گھنٹہ
या 1.25 घंटा करेंगे, लेकिन माशाल्लाह 2 घंटे हमारे लग गए, लेकिन हम सब ने इसमें खूब सवाब कमाया. तो आई एक्स्ट्रा जज़ाकल्लाह जी. दुआ आप फरमा दीजिए अत्ती जान. मैं ज़किया इतना प्यारा नाम है, लेकिन पता नहीं मुझे अत्ती कहते हुए मजा आता है. हम बचपन में कहते थे ना आपको, है ना अत्ती जानी, है ना मेरी प्यारी सी ज़किया जान. आप दुआ करवा दीजिए. खानम सिर्फ एक बात करनी है माजरत के साथ, अगर इस तरह के सेशन आगे फ्यूचर में भी होंगे तो हम किस तरह मतलब कनेक्ट हो सकते हैं आप लोगों से, क्योंकि अभी रमजान में कुरान का खत्म नहीं होगा. जी रमजान में नहीं होगा ये कुरान का खत्म. एक सेकंड, सॉरी शफा जी, मुझे आपको म्यूट करना पड़ा, उनका सवाल मुकम्मल होने दीजिए. जी मैं ये पूछना चाह रही थी, क्योंकि मैं बाहर से आपसे कनेक्ट कर रही हूँ, मेरे पास एक फॉरवर्ड मैसेज आया था तो उसके थ्रू मैंने आपको कनेक्ट किया है. तो मैं ये चाह रही थी कि अगर फ्यूचर में भी आप मतलब इस तरह जूम पर दे रही हैं या स्काइप पर इवन, तो आपसे किस तरह से राब्ता मतलब किया जा सकता है इन सेशंस को लेने के लिए? कोई ऐसा पोर्टल है जहां पर आपके मैसेजेस जाएं कि यहाँ पर मतलब इस तरह से ऑनलाइन होगा या इस तरह से क्लास होगी या इस तरह से इस चीज का सेशन होगा जिसको ज्वाइन कर लिया जाए? जब हम इंशाल्लाह ये एक सीरीज है जो हमने स्टार्ट की है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जैसे ज़किया भी हमें बिल्कुल एंड में ज्वाइन कर पाई हैं और राजिया बाजी का भी शेड्यूल बहुत टाइट है कि इन लोगों के ऑनलाइन सेशंस और कमिटमेंट्स पहले से बहुत हैं, तो हम उसमें ये सिर्फ आज का दिन हमें दे पाई हैं ये 2 घंटे के जिसमें हम ये सेशन कर सके हैं. बट इंशाल्लाह हम अगली कड़ी और ये पूरा अहकामात का पूरा चैप्टर हम करेंगे, लेकिन जैसे ही हम इन दोनों मुझे वक्त और तारीख बता देंगी, इसी तरह से मैसेजेस सर्कुलेट होंगे और गालिबा इंशाल्लाह आपको इसी तरह से ये मैसेज मिल जाएगा. और इसके अलावा राज़िया जी और ज़किया से फिर मैं ये रिक्वेस्ट करूंगी, अगर ये लोग अपने फेसबुक पेजेस पे अगर इसको कर सकें तो कर लेंगे. इसमें सिर्फ एक हमारे पास एक ग्लिच है कि ये जूम के अंदर अभी इस वक्त एट अ टाइम हम 100 पार्टिसिपेंट्स को इस वक्त कर सकते हैं, इससे ज्यादा हम नहीं मैनेज कर पाएंगे. अगर राजिया बाजी और ज़किया ने जिनके पास हजारों और लाखों की तादाद में लोग हैं, अगर ये लोग उस पे पोस्ट कर देती हैं तो फिर हम सबको इसमें मैनेज नहीं कर पाएंगे until and unless हम कुछ और अपनी टेक्नोलॉजी को एडवांस कर सकें. मैं टेक्नोलॉजी में बहुत बैकवर्ड हूँ. ये मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था जूम के साथ, जिसपे मैं रात भर ज़किया को मैंने कल रात को बहुत परेशान किया, आज दिन में बहुत परेशान किया सीखने के लिए, और राजिया बाजी को. और अगर इसमें बीच में कोई गड़बड़ हुई हो तो मुझे बहुत माजरत. लेकिन इंशाल्लाह जब दोनों के साथ हम लोगों का एक अच्छा वो हो जाएगा, ये दोनों कंफर्टेबली हमें टाइम दे सकेंगी, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट सेशन हम तब रखेंगे. गालिबन वो नेक्स्ट सेशन हमारा 8 या 9 रमजान के बाद होगा, इतना मैं आपको बता सकती हूँ, अगर हमें ज़किया को साथ में इंक्लूड रखना है. और अगर सिर्फ राजिया बाजी उससे पहले हमें थोड़ा सा वक्त दे दें तो वो राजिया बाजी के ऊपर है कि वो हमें रमजान के शुरू में कौन सी तारीख दे सकती हैं. इंशाल्लाह हम आपको ये कर देंगे. और उसकी अब ये एक चीज वही मैं आपको बताना चाह रही थी सबको कि मैं नहीं जानती जूम के साथ मजीद कि ये हमारी रिकॉर्डिंग्स हुई हैं विद इन 24 आवर्स ये इसकी जूम क्लाउड पे ये रेडी हो जाएंगी, और मैं इस रिकॉर्डिंग को इसका लिंक जो है फॉरवर्ड कर दूंगी ग्रुप्स पे. एंड आई होप इंशाल्लाह कि जिनके थ्रू आपको ये फॉरवर्ड मैसेजेस मिले, जिनके जरिए आप लोग वहां पहुंचे, आप प्लीज उन लोगों से कहिए कि जब उन तक मैसेज पहुंचे उस लिंक का वो आप तक जरूर पहुंचाएं. गालिबन यही एक तरीका है फिलहाल हमारे पास आप तक ये मैसेजेस पहुंचाने का. अस्सलाम वालेकुम. अगर आप प्लीज इन रिकॉर्डिंग को अगर आप ज़किया के फेसबुक पे डाल देंगे तो फिर हमारे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, हम लोग लंदन से एक्सेस कर सकेंगे. बस ठीक है, तो फिर मैं ये दोनों ज़किया को और राजिया बाजी दोनों को मैं ये भेज दूंगी, ये दोनों अपने फेसबुक पेजेस पे और अपने पेज पे पब्लिश कर देंगी, तो मेरे ख्याल से वहां से सबको मिलना ज्यादा आसान हो जाएगा. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. सलाम ज़किया. इस बात का ख्याल रखिएगा. कौन है? 2 से 3 हिस्सों में प्रॉबेबली होगी,
क्योंकि मैं 2 दफा बीच में डिस्कनेक्ट हो गई थी तो गालिबन रिकॉर्डिंग बीच में रुक गई. सो ये हो सकता है रिकॉर्डिंग हमारे पास 2 से 3 लिंक्स में हो. आप अपना नंबर भी दे दीजिए फिजा को, तो फिजा फ्रेग्रेंस ग्रुप में आपको ऐड कर देंगी, या मैं करवा दूंगी. मैं ठीक है, हूँ नहीं उस पे राजिया बाजी फ्रेग्रेंस को मैं करवा दूंगी, आप ले लीजिए. थैंक यू वेरी मच, विल डू. मैंने ईमेल तो दे दिया है ऑलरेडी. जज़ाकल्लाह. सही. थैंक यू. बहुत शुक्रिया. प्लीज आप हम सबके लिए कोई दुआ कर थैंक यू वेरी दीजिए और मच. बहुत एक अच्छा एंडिंग. सेशन था माशाल्लाह. थैंक यू. और एक एंडिंग स्पीच छोटी सी आप, ताकि आपके भी कुछ हम अल्फाज सुन सकें और कुछ मुस्तफीद हो सके. आपसे मुराद मैं हूँ. जी जी ज़किया, आपसे मुराद आप हैं. मुझे नहीं पता कितनी बातें यहाँ हो चुकी हैं, क्या क्या चीज़ें यहाँ एड्रेस हुई हैं. बस जो आप कहें कि मेरे अपने लिए कुछ चीज़ें इंस्पिरेशनल होती हैं, तो मैं सिर्फ वही शेयर करूँगी कि आगे माह रमज़ान भी है और हम इंशाल्लाह उस महीने को भी इस ख़जाने के साथ अच्छे तरीके से लेकर चलें, क्योंकि हम सब कहते हैं टाइम इज़ मनी, और आजकल हम बहुत अमीर हुए हैं, है ना. और इस अमीरी को इंशाल्लाह हम सब बशमूल मेरे अपने तलब इल्म के साथ गुजारें, क्योंकि हमारी खासियत ये है कि हम मदीनतुल इल्म और बाब मदीनतुल इल्म के मानने वाले हैं. और अमीर अल मोमिनीन ने 25 साल खामोशी के साथ जो वाहिद जिहाद किया है वो सलूनी का है, वो इल्म का है. आपने इल्म के जरिए अपने और दूसरों के दरमियान फर्क को जाहिर किया था. तो हम अगर इल्म के साथ नहीं होंगे तो जहालत मुझे और आपको ज़ेब नहीं देती. और इस पीरियड में अगर हम लोग इल्म के साथ जुड़ जाते हैं तो हकीकतन जो चीज़ हमें निजात देगी वो ईमान है. अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि ईमान के अंदर निजात है, इल्म के अंदर जिंदगी है. इल्म सबसे बड़ी कामयाबी है. इल्म है जो इंसान को बेहतरीन खजाने तक बेहतरीन दलील के साथ पहुंचाती है. और सबसे बड़ा सरमाया जो कोई भी इस्तेमाल कर सकता है या हासिल कर सकता है वो इल्म ही है. लिहाजा एक मोमिन को ज़ेब नहीं देता कि वो जाहिल रहे. इंशाल्लाह हम सब अपनी नॉलेज में और अपने इल्म में, अपनी मारिफत में इजाफे के साथ चलें, क्योंकि तन्हाई का सबसे बेहतरीन दोस्त इल्म है. अल-इल्मु खलीलुल मुमिन, इल्म मोमिन का दोस्त है. और अगर हम इस दोस्त से दोस्ती कर लें तो हमारा क्वारंटीन पीरियड विल बी द वेल्थीएस्ट पीरियड ऑफ आवर टाइम, आवर लाइफ इंशाल्लाह. और दुआ के लिए इंशाल्लाह आप लोग सब मेरे साथ हैं. दुआ है परवरदिगार आलम से कि अरहमर राहिमीन हमारी जितनी भी काविशें कोशिशें हैं इन सब को अपनी दरगाह इज़्ज़ती में कबूल करे, और इस पीरियड को, इस टाइम को हमें मस्बत, मजबूत और मौसर अंदाज में गुजारना नसीब करे. जितने लोग बीमार हुए हैं उन सबको शिफाए कामिला और आजिला इनायत फरमाए, और जो लोग सेहत के साथ हैं उनको सेहत बदनी के साथ सेहत ईमान और सेहत रूह और सेहत अक्ल इनायत फरमाए. और जो लोग बीमार हैं हमें उनका मददगार बनाए, उनके लिए हम राह निजात बने, और अरहमर राहिमीन क़ल्ब मुताहर इमाम ज़माना को हमसे राज़ी और खुशनूद करे. और जब मेरे मौला ज़हूर फरमाए तो हमें हमारे बुजुर्गों और बच्चों समेत उनके असहाब और आवान में जगह इनायत फरमाए. अरहमर राहिमीन हमें इस दुनिया में ज़ियारत चाहरदा मासूमीन, आखिरत में शफाअत चाहरदा मासूमीन से हमकिनार फरमाए. इन्नका समीउद दुआ. और मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फरजहुम. इसके साथ राज़िया बाजी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज वक्त निकाला और हमें 2 घंटे दिए और हमें बेहतरीन अहकामात तहारत रिलेटेड जितने भी थे आपने हमें बताए और हमारी कंफ्यूजन्स को दूर किया और क्लियर किया. एंड ज़किया, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन कि आपने इन द एंड ही सही लेकिन आपने हमें ज्वाइन किया. और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम जब सेशन करेंगे तो मेरी दुआ है कि आप दोनों हमारे साथ मौजूद हों. इंशाल्लाह. थैंक यू. ओके जी, खुदा हाफिज एंड एवरीबॉडी. थैंक यू सो मच.
Thank you. اوور سے ہمارے پاس لوگ موجود ہیں، آئرلینڈ سے، یو کے سے، کینیڈا، امریکہ، پاکستان، انڈیا، ایران، اور ماشاء اللہ ساؤتھ افریقہ کی طرف سے بھی کافی لوگ ہمارے پاس ہیں، ورلڈ اوور سے ہیں. تو مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ اتنے لوگ آ سکے اور اتنے لوگوں نے فیض اٹھایا. تھینک یو سو مچ ایوری ون، آپ سب کی پیشنس کا، برداشت کرنے کا. Thank you, I'm thank you. very بالکل مجھے کچھ نہیں آتا. 2 رات میں مجھے 2 گھنٹے پتہ نہیں چلے. رازیہ باجی نے مجھے رات کو کہا کہ تمہیں نیوز اینکر کی طرح بیٹھنا ہے، اور میری رات کی نیند اڑ گئی. تو اب جو کچھ بھی اب تک میں کر سکی وہ یہ تھا. انشاءاللہ آئندہ بہتر اس تیاری کے ساتھ I will be there. اور میری بیٹی کی طرف سے یہ پریزنٹیشن تھی، اس نے سلائیڈ بنائی تھی، اینڈ آئی ایم گریٹفل فار ہر کہ میں ٹیکنیکل نہیں ہوں اور اس نے مجھے اس چیز میں ہیلپ کی. تھینک یو ایوری ون. بہت Thank you. شکریہ. بہت بہت تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ شجان. اللہ حافظ. بی بی فاطمہ معصومہ تک آپ سب کا سلام پہنچانا مجھ پہ فرض ہے. بہت بہت آپ سب کا شکریہ، خاص طور پر فضا جان، الہام جان کا. جزاکم اللہ. خدا حافظ. Thank you. Thank you. جزاک اللہ. فاطمہ کی طرف سے ہمارا سلام جائے. اللہ حافظ انشاءاللہ. کیسے بند چلے بی بی فاطمہ پہ ہمارا سلام جائے گا انشاءاللہ.